बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सब दोस्तों को। चिराग हमेश की ऑनलाइन तनकीदी नशिस्त के साथ सब सुनने और देखने वालों को खुश आमदीद। आज के इस नशिस्त में जो हमने प्रोग्राम रखा है उसमें हम अपने प्रोग्राम का आगाज एक नज़म से करेंगे। नज़म मोहतरमा इंजला हमेश साहिबा की है और इसी नज़म से हम प्रोग्राम का आगाज करेंगे और उसके बाद साइमा समीम साहिबा का अफसाना है। और साइमा का तारुफ और इंजला का तारुफ हम जब इनकी तख्लीकात हम पेश करेंगे, जब ये अपनी तख्लीकात पेश करेंगे तो हम इनका तारुफ भी करा देंगे। आज की नशिस्त की सदारत मोहतरम अहमद मुबारक साहब कर रहे हैं, जिन्होंने हमें अभी ज्वाइन कर लिया है। अहमद मुबारक कराची और न्यूयॉर्क की शेर व अदब की दुनिया का एक अहम नाम है और ये हमारी बहुत खुशकिस्मती है कि आज की इस नशिस्त की सदारत उन्होंने कबूल की और ये हमारे साथ हैं। बहुत शुक्रिया अहमद मुबारक साहब, चिराग हमेश की तरफ से। मैं मशकूर हूँ प्रोग्राम और का मकबूल हूँ जी। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करने से पहले मैं ये गुजारिश करूंगी कि प्लीज अपने माइक को बंद रखिएगा, क्योंकि हमने ये प्रोग्राम रिकॉर्डिंग पे रखा होता है और अगर बैकग्राउंड की जो आवाजें होती हैं वो रिकॉर्डिंग में जाएं तो फिर उसको बाद में सुनना दुश्वार होता है। बहुत शुक्रिया। हम अपने प्रोग्राम का आगाज इंजला हमीर साहिबा की नज्म से करेंगे। नज्म का उन्वान है तन्हाई का अपना एक रास्ता। बहुत शुक्रिया। एंजेला का तारुफ कराना। एंजेला बेशक किसी तारुफ की मोहताज तो नहीं है। अहमद हमीर साहब की रहनुमाई में उनके रात और दिन को देखने वाली बेटी ने जब अपना रास्ता चुना तो तकरीबन तमाम ही असनाफ में इन्होंने जोर आजमाई की है। चाहे हम नज्म की बात करें, चाहे हम नसर की बात करें या तनकीद की बात करें, एंजेला हमेश ने सभी में अपना लोहा मनवाया है। चिराग हमेश की रूह रवा भी रही हैं और हम इनसे गुजारिश करेंगे कि अपनी नज्म तन्हाई का अपना एक रास्ता हमें सुनाएं। उसके बाद हम इस नज्म पे मजीद बात करेंगे। ये नज्म हम जूम स्क्रीन पे भी चलाएंगे और साथ ही ये चिराग हमेश पर भी मौजूद है। सो इंजला, आप अगर तैयार हैं तो आप बेशक जी जी अपनी नज्म जी से जी आगाज करें। जी बहुत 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 शुक्रिया नाजिया, बहुत शुक्रिया। चिराग हमेश का भी शुक्रिया, टीम का भी शुक्रिया कि मुझे आज मौका दिया कि मैं अपनी नज़्म तनक़ीदी नशिस्त के लिए रखूं। और अहमद मुबारक साहब का शुक्रिया कि उन्होंने वक्त निकाला। नज़्म का आगाज़ करती हूँ अहमद साहब, आपकी इजाज़त से। जी बसत इस शाम ताकि इस नज़्म का उन्वान है तन्हाई का अपना एक रास्ता। पिदरसरी निज़ाम में सीता जब तक परीक्षा नहीं देगी उसे किरदार की सनद नहीं मिलेगी। पिदरसरी निज़ाम में सीता जब तक परीक्षा नहीं देगी उसे किरदार की सनद नहीं मिलेगी। कपड़ों में सुराख करने वाले कीड़े दरअसल रूह में सुराख करते हैं। सीता को किरदार की सनद कीड़ों से दरकार रही। कपड़ों में सुराख करने वाले कीड़े दरअसल रूह में सुराख करते हैं। सीता को किरदार की सनद कीड़ों से दरकार रही। कीड़े तहफ़्फ़ुज़ नहीं देते, कीड़े काटते हैं। सीता को बताओ, ना उसे परीक्षा देनी है ना उसे जान देनी है। सीता को बताओ, ना उसे परीक्षा देनी है ना उसे जान देनी है। सीता को समझाओ कि उसके जान दे देने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सीता को समझाओ कि उसके जान दे देने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। राम भी जिएगा, रावण भी जिएगा और एक और सीता के लिए लक्ष्मण लकीर खींचेगा। सीता को समझाओ कि उसके जान दे देने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। राम भी जिएगा, रावण भी जिएगा और एक और सीता के लिए लक्ष्मण लकीर खींचेगा। सीता को इस निज़ाम की सारी सियासत समझाओ। उसके पांव जल जाते वो बदकार ठहरती। उसके पांव जल जाते वो बदकार ठहरती। उसके पांव नहीं जले तो भी वो बदकारी ठहरी। इस निज़ाम की सियासत, जिस दिन वो समझ जाएगी इस निज़ाम की सियासत, उसके पांव नहीं जले तो भी वो बदकारी ठहरी। जिस दिन वो समझ जाएगी इस निज़ाम की सियासत, तब सबसे बढ़कर अपनी जिंदगी की हिफाजत करेगी। उसके पांव जल जाते, सीता को इस निज़ाम की सारी सियासत समझाओ। उसके पांव जल जाते वो बदकार ठहरती। उसके पांव नहीं जले
तो भी वो बदकारी ठहरी। जिस दिन वो समझ जाएगी इस निज़ाम की सियासत, तब सबसे बढ़कर अपनी जिंदगी की हिफाजत करेगी। आदाब। तो नज्म आपने समाअत की। अब नाजिया साहिबा, आपके तवज्जुद से सबको हमने दावत देनी है नहीं जी, या? आप बेशक किसी ने कहना है तो हम ओपन कर देते हैं। ठीक है। इंजला ने अपनी नज़म हमें सुनाई है, बहुत शुक्रिया मुबारक साहब आपका भी। और हिंदी तरकीब से गुंदी और कुछ माइथोलॉजी भी इसमें हमें नजर आती है। एक शानदार नज़म इंजला हमेश की। अब हम इसके ऊपर बात करते हैं। तो राशिद साहब, हम आपसे बातचीत का आगाज करें। राशिद जावेद साहब, अगर आप अनम्यूट कर लें। जी बहुत शुक्रिया। जनाब सदर की इजाज़त से अंजला जी ने एक अच्छी नज्म लिखी है। हिंदू माइथोलॉजी के पर्दे में छुपी सीता हो, या कोई मरियम हो, या साहिबा, मजहबी रवैये और कवानीन जो हैं वो हमेशा औरत पर पाबंदियां ही लगाते रहे हैं। इस बदरसरी निज़ाम में जहाँ फ्यूडलिज्म की वफात के बाद अब कैपिटलिज्म जो है वो जौबन पे है, तो औरत आज़ादाना सोच और जो है गैर साइंसी आमराना सोच और गैर साइंसी रवैये जो हैं उनका शिकार हुई हुई है, और अब तक ये जारी है। ये सब हमारे विरासती शऊर और जबर का नतीजा है, जिससे निकलना या इसे तोड़ फेंकना हर एक के बस की बात नहीं। नज्म की खूबसूरती ये भी है कि इसकी डिक्शन असातीरी होने के बावजूद बहुत ही सादा और काबिल फहम है, और वो जो नज्म के आखिर में जो पैगाम अंजला देना चाह रही हैं उसे अच्छी तरह से समझने और उस पर अमल करने की जरूरत सिर्फ सीता को ही नहीं, हम सबको है। नज्म के लिए बहुत सी दाद, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया राशिद जावेद साहब। और जिस तरह के राशिद साहब ने कहा कि सीता को समझाओ, इंदिरा ने इसमें ये कहा है कि सीता को समझाओ कि उसके पांव जल जाते, वो बदकार ठहरती, उसके पांव नहीं जले। तो इससे हमें ये लग रहा है कि आप कुछ हद तक आपके अंदर ये सलाहियत होनी चाहिए कि आप के अंदर अवेयरनेस आनी चाहिए कि क्या हालात हैं इस वक्त आपके, और आप अपने हालात से निकलने की जद्दोजहद करते हैं कि नहीं करते। तो इस नज़र पर हम मजीद बात करते आगे बढ़ते हैं। जी वजी भाई, आपने हाथ आप कुछ कहना चाह रहे हैं? जी जी, मैं भी कुछ कहना चाहूंगा, बिल्कुल। तो इजाजत है? जी जी बिल्कुल। सदर में जनाब बसत शौक बार वजी बार से बहुत शुक्रिया। देखिए, अंजिला हमेश की इस नज्म को मैं एक बड़ी और सादा नज्म समझता हूँ, और एक शायर होने के नाते ये है कि अगर आप असातीरी के दायरे से अपने नज्म की मिन्नतदारी करते हैं तो आपको भारी भरकम, अच्छा सॉरी, इस नज्म से बहसियत शायर जो मैं सीख पाया हूं वो ये है कि अगर आप असातीरी किरदारों से अपनी नज्म की मुनक्कारी करते हैं तो आपको भारी भरकम अल्फाज, कुंजलत इस्तारे, दूसरी कायनात से लाए हुए अलामात और तशबीहात की जरूरत नहीं पड़ती, और अपनी बात बहुत ही सादगी से कह देते हैं। ये जो जिस पे हम इस वक्त बात करें, जिस नज्म पे, ये आज की औरत की कथा है। ये सीता आज की औरत है जो किडनैप हो गई है। किडनैप होने के बाद उसके साथ क्या होता है, ये इस नज्म में पोशीदा है। अच्छी शायरी की एक खास बात ये भी है, अच्छी नज्म हो या गजल हो या कोई भी सिंफ हो, कि आप उसको सुनते हुए या पढ़ते हुए आपको दो चार चीजें और याद आ जाए। तो मुझे इस वक्त अहमद नवेद का एक शेर याद आ रहा है कि ये इबारत जो बेजेरो जबर लिखी गई वही समझेंगे जो जेरो जबर जानते हैं।
वाह किडनैप की जो सूरत हाल है एक औरत के साथ, ये मैं बहैसियत मर्द बिल्कुल नहीं महसूस कर सकता, लेकिन एक औरत का दुख एक औरत किस तरह से महसूस कर सकती हो इस नज़्म में मौजूद है, और पोशीदा होने के बावजूद आया है और चीख चीख के सोचने पे मजबूर है। अब देखिए, मुझे मौका मिल गया। अब कहते हैं कि शायर जो है थोड़े से शरारती होते हैं। अब जो बात इस नज़्म में पोशीदा है और अंजलत कहना नहीं चाह रही हैं या कह चुकी हैं, लोगों को समझने के लिए है, वो शायद मेरी एक छोटी सी नज़्म है। नज़्म तो खैर बड़ी है, मैं 2-3 लाइनें लिखना चाहूंगा कि एक औरत या एक लड़की जो हमारे यहाँ किडनैप हो जाती है, तो एक मेरी नज़्म है, बाजारी जबान। मेरी जबान के साथ होने वाली इज्तिमाई ज्यादती की रिपोर्ट जिस जबान में लिखी गई, वो इज्तिमाई ज्यादती करने वालों की मादरी जबान है। मेरी जबान के साथ होने वाली इज्तिमाई ज्यादती की रिपोर्ट जिस डॉक्टर ने लिखी, वो जिनाकारों का फैमिली डॉक्टर है। ये इबारत इस नज़म में कहीं मौजूद है, कहीं चीख चीख के ये जो इस वक्त अलमिया है कि हमारे यहाँ, अच्छा, नज़म आगाजी जो है वो किधर से निजाम से वो कर रही हैं जिला, और पूरी तारीख बयान कर रही हैं। इसमें सीता का किरदार यहाँ पे आज की औरत का भी है और एक असातीरी अलामती किरदार भी है, एक मजलूम औरत की कहानी भी है। तो इसमें बहुत कुछ है। मैं कहता हूँ कि अच्छा, अमूमन जो है जिला की नज़में जो है वो थोड़ी सी मुश्किल होती है, उसको एक करत में आप जो है उसके तह तक तो वैसे भी शायर के अलावा कोई और पहुंच ही नहीं सकता। वो उस कैफियत में होता है जिस वक्त वो नज़्म लिखता है, या वो उसके जहन में जो चीजें चल रही होती है, वो तो खैर एक शायरी बेहतर तरीके से समझ सकता है। लेकिन मुझे ये इतनी सादा, इतनी प्यारी, इतनी दिल को छू जाने वाली और इतनी तल्ख के साथ जो इसका मैसेज है, उस पे राशिद साहब गुफ्तगू कर चुके हैं। इतना मतलब ऑनेस्टली बताओ कि मुझे ये नज़्म अंजेला की अभी तक की जितनी नज़में मैंने सुनी है या पढ़ने का मुझे इत्तफाक हुआ है, इसमें मुझे इस नज़्म ने दिल को छुआ है। बहुत शुक्रिया। मैं अपने टूटे फूटे अल्फाज में यही कह सकता था। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी आशीष साहब। बहुत शुक्रिया। मसूद साहब, आप, हम इंतजार में हैं। आपकी आवाज नहीं आ रही है। क्या मसूद साहब का माइक? मेरा ख्याल है उनका माइक नहीं चल रहा। फातिमा, आप कुछ कहना चाहेंगी? मैं जरूर कहना चाहूंगी। गो कि मैं जहनी तौर पे तैयार नहीं थी इस नशिस्त के लिए, लेकिन जब आई हूं तो एंजेला को बहुत अरसे से मैं सुन रही हूँ, और इनके फिक्र के जावियों, इनके पास फिक्र के जावियों को वाह करने के बहुत सारे दर इन्होंने रखे हुए हैं, और इसका कैनवस बहुत वसी है। और मैं बिल्कुल वजी वारसी की इस बात को सेकंड करूंगी कि जितनी भी अब तक हमने इनकी नज़में सुनी हैं, उसमें ये नज्म मुझे बहुत अच्छी लगी है। इसके अंदर हस्बे मामूल गहराई है इसमें, और खास तौर पर कि जब वो ये कहती हैं कि उसके पाँव नहीं जले तो भी वो बदकार ही ठहरी। ये मौजू अपने अंदर गो के नया मौजू नहीं है, लेकिन स्टिल इसमें इनफरादियत है, बहुत बड़ा मौजू है। गो के माशरा जदीद निज़ाम हयात पर रवा दवा है, लेकिन अभी तक औरत हम जिस माशरे में भी रहें, पाकिस्तान में रहें या मगरबी ममालिक में भी रहें, लेकिन जिन लोगों के साथ हम रहते हैं, जिसे हम खानदान कहते हैं, वो माशरे की बात तो बाद में आती है, जिसे हम खानदान कहते हैं, उस खानदान में
یہ جو جدت ہم مرد تو ایکسیپٹ کر لیتا ہے لیکن عورت پہ اس جدت کا اطلاق نہیں ہوتا، اور یہی ہماری زندگی کا سب سے کمزور پہلو ہے۔ اور خاندان کے درمیان، اور اگر ہم اس معاشرے میں چلے جائیں جہاں اینجلا رہتی ہیں، جہاں میں نہیں رہتی یا احمد مبارک نہیں رہتے، اس معاشرے میں چلے جائیں تو عورت وہاں پہ ابھی بھی ویکسٹ لنک ہے۔ اور اگر ہم اس معاشرے میں آ جائیں جو ترقی یافتہ معاشرہ ہے، ہم جب باہر جاتے ہیں، ہم جب باہر دنیا میں کام کرتے ہیں، ہمارا مقام بالکل الگ ہے، لیکن جب ہم اپنے گھروں پہ لوٹتے ہیں تو میرا مقام وہی ایک عورت کا ہے جس کو لیڈ رول نہیں دیا جاتا۔ اپنے خاندان میں میں بھی اب تک ویکسٹ لنک ہی کہلاؤں گی۔ اور اس سناریو کو اینجلا نے بہت اچھی طریقے سے واضح کیا، اور ایسی نظموں کا آتے رہنا بہت ضروری ہے۔ ایسی نظمیں یا اس ترقی یافتہ موضوعات جو ہیں، جو دقیانوسی معاشرے سے ہم نے اخذ کیے ہیں، اسٹل ہمارے اس جدید معاشرے پہ بھی لاگو ہوتے ہیں۔ تو اینجلا کو میں مبارکباد دوں گی اتنی خوبصورت نظم کے پیش کرنے پر، اور الفاظ کا جو انہوں نے چناؤ کیا ہے کہ کپڑوں میں سوراخ کرنے والے کیڑے تحفظ نہیں دیتے، اور سیتا کا جو انتخاب کیا ہے وہ میں ہوں، وہ اینجلا ہے، اور ہر عورت ہے جو اس دقیانوسی معاشرے میں جس نے جنم لیا ہے، جو جدید معاشرے میں آنے کے باوجود بھی وہیں پر کھڑی ہوئی ہے۔ بہت شکریہ۔ بہت جی شکریہ فاطمہ۔ اینجلا، ناجیہ، آپ میری آواز آ رہی؟ جی جی آ رہی ہے۔ بالکل آ رہی ہے۔ ٹھیک ٹھیک ٹھیک۔ تو اب مائک ہو گیا ہے تو میں اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میں بھی دو چار کلمات کہہ رہا ہوں۔ بات یہ ہے کہ بچی نے اور راشد اور فاطمہ نے بڑا نظم کا خوبصورت بات کر دی ہے۔ ایک تو واقعی بات یہ صحیح ہے کہ وہ جو ہندو میتھیالوجی یا ایسی جو کہانیاں ہوتی ہیں ان سے پہ نظم لکھنے کے لیے وہ جو ہمارے نثر والے بھی اور شاعری کرنے والے بھی جو بھاری بھاری الفاظ لاتے ہیں، انچلا نے اس سے ہٹ کر ایک بڑی خوبصورت پیرائے میں، اور جو ایک علامتی تو اس نظم کا جو وہ سب سے اہم نقطہ ہے وہ اس کی پہلی لائن اور آخری جو ہے نا وہ دو لائنیں ہیں، وہ ہی ساری نظم جو ہے اسی پہ ہے۔ یہ جو پدر سری نظام ہے وہ کہتی ہے کہ وہ تم چاہے کچھ بھی کر لو، تمہارے چاہے پاؤں جلنے سے بچ جائیں، چاہے تم کوئی بھی روپ لے لو، تمہیں جتنی مرضی فریڈم مل جائے، تمہیں اس پدر سری نظام میں تمہیں تحفظ یا تمہیں حقوق، تمہارے رائٹ تمہیں مل ہی نہیں سکتے۔ ایون آپ دیکھیں کہ یورپ میں جہاں کے عورت کے بہت سے حقوق حاصل ہیں عورت کو، اور کیپٹلزم کی یہ ایک مجبوری ہوتی ہے، اس کو اپنا کاروبار، اس کو اپنی مشینیں چلانے کے لیے وہ عورت کو، جیسے ہمارے ایشیا میں عورت کو گھر بٹھایا جاتا ہے، کوئی مرد جو ہے وہ اپنے تین کام کر لیتا ہے لیکن عورت کو باہر نہیں نکلنے دیتا تاکہ وہ کہیں میری غلامی سے نکل نہ جائے۔ لیکن کیپٹلزم کی ایک ہوتی ہے مشکل، وہ کیپٹلزم بھی وہ جو ہے وہ کوئی پلیٹ پہ رکھ کر عورت کو فریڈم نہیں دیتا، عورت کی اس کی اپنی اس میں جدوجہد، لیکن وہ کہہ رہی ہے کہ یہ جب تک پدر سری نظام ہے، یہ جب تک رہے گا، تمہیں جتنی بھی فریڈم مل جائے، تم جتنا بھی پاؤں تمہارے جلنے سے بچ جائیں، یہ تمہیں تمہارا صحیح مقام نہیں دیں گے۔ اس کے لیے سب سے اہم ہے کہ اس سیاست کو، اس پدر سری نظام کو سمجھنے کی کوشش کرو اور اس کو بدلنے کی کوشش کرو۔ یہ ہے اس نظم کا جو میرے نقطہ نظر میں مین جو اس کی تھیوری ہے، کہ یہ ٹھیک ہے تم جو آج تمہیں آزادی مل رہی ہے کچھ لمحوں کی یا کچھ فیصد جو ہے اس کو بھی حاصل کرو، لیکن میجر چیز جو ہے وہ تمہاری یہی ہے کہ اس نظام پدر سری نظام کو سمجھو اور اس کو بدل۔ جب وہ بدلے گا، وہ نظام ایک ایسا نظام آئے گا جس پہ یہ مرد کی اس نظام میں مرد کی حاکمیت کبھی ختم ہو ہی نہیں سکتی۔ اور دوسری بات وجی نے کہا کہ عورت کی یہ جو نظم ہے اس کو عورت ہی بہتر سمجھ سکتی ہے، ٹھیک ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں ہر مرد کے اندر بھی کچھ عورت ہوتی ہے، وہ جو ہے وہ عورت جو اس مرد کے اندر ہوتی ہے وہ عورت کے دکھ کو جان جاتی ہے، وہ اتنا بھی مرد جو ہے عورت کے دکھ سے وہ نہیں الگ نہیں ہوتا، وہ اس کو سمجھتا ہے۔ تو
تو یہ میں تو اس کو یہ سمجھتا ہوں کہ وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جب تک تم اس نظام کو نہیں بدلو گے تمہاری جو ہے نا وہ مردوں پہ حاکم رہے گا، اس سے تمہیں چھٹکارا نہیں مل سکتا۔ تھینک یو۔ بہت شکریہ مسعود صاحب۔ ہمارے ساتھ اس دوران میں عامر عبداللہ بھی ہیں، ہمارے ساتھ عمران خان، سنوبر سیف نے ہمیں جوائن کیا ہے، شبانہ اور شہناز فاطمہ موجود ہیں۔ اچھا، ایک چیز جو اور مجھے اس نظم کو پڑھتے ہوئے اور کئی بار پڑھتے ہوئے یہ لگی کہ کہیں پر یہ انجلا یہ بھی کہہ رہی ہیں کہ سیتا کو کردار کی جو گواہی ہے، اس کو کردار کی گواہی کیڑوں سے درکار رہی اور کیڑے تحفظ نہیں دیتے۔ اور جب ہم نظام کو دیکھتے ہیں، جب بھی ہم نظام کی بات کرتے ہیں، عورت کی بات کرتے ہیں، عورت کے ساتھ ہونے والی ناانصافی کی بات کرتے ہیں، تو بہت سی جگہوں پہ ہمیں یہ بھی دیکھنے میں آتا ہے کہ عورت کے ساتھ عورت بھی کھڑی نہیں ہوتی ہے۔ اگر کہیں پہ ہم یہ دیکھیں کہ عورت کے ساتھ کوئی زیادتی ہوئی ہے، کہیں پہ اس کے ساتھ کوئی بددیانتی ہوئی ہے، تو وہاں پر عورت کے لیے عورت بھی نہیں بولے گی، وہ خود بھی پیچھے ہٹ جائے گی۔ تو اپنی صنف کے لیے بھی نہ بولنا، تو اس کا مطلب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سیتا کے لیے سیتا بھی گواہی دینے کو نہیں کھڑی ہوگی۔ تو یہ ہمارے نظام کے ساتھ یہ مسئلہ ہے، یا یہ ہمارے ساتھ عورت کے اندر خود اس بات کی کمی ہے کہ وہ اپنے آپ کو نہیں منوا سکی یا اجاگر نہیں کر سکتی؟ اس نظم پہ مزید بات کریں گے۔ عامر عبداللہ ہمارے ساتھ موجود ہے۔ عامر، ہم آپ کی رائے کا انتظار کر رہے ہیں، اگر آپ اپنا مائک انمیوٹ کر لیں۔ آواز بند۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم بہت السلام۔ شکریہ ناطق جناب صدر کی اجازت سے مجھے کی اس نظم پر چند گزارشات، ہر چند بات تو بنیادی بات تو ہو چکی ہے، سب دوستوں نے اس پر گفتگو کی ہے۔ ظاہر ہے جو مرکزی کردار اس میں ہے اسطورہ سے لیا گیا، ہندی اسطورہ سے، تو اس پر ہی بات ہوئی ہے۔ اور کیونکہ وہ ہندی اسطورہ کا یہ کردار ہمارے ہاں اردو میں بہت زیادہ استعمال ہوا ہے، اور مختلف احباب کی نظموں میں، اور بالخصوص ایک وقت ایسا ہماری نظم میں آیا ہے اب سے کچھ برس پہلے تک، یعنی 2000 سے پہلے بالخصوص اس وقت ہندی اسطورہ کا استعمال بہت زیادہ ہوا۔ محض جو ہے وہ سیتا ہرن کی کہانی جو ہے یہ بھی ایک سلسلہ رہا ہے، متعدد احباب نے، متعدد شعراء نے اسطورہ کو اپنی نظموں میں استعمال کیا۔ اس کے علاوہ دیگر جو ہے واقعات ہیں مائتھولوجی، ہندی مائتھولوجی کے، جو ہماری نظموں میں آتے رہے، مثلاً ڈاکٹر وزیر آغا کے ہاں، خود احمد ہمیش کے ہاں، اور ایسے بعض دیگر نظم نگاروں کے ہاں ہندی روایت کے ساتھ جو جڑت ہے وہ بہت گہری تھی۔ یوں کہہ لیجیے کہ ہمارا یہ ہم جس مٹی سے ہم نے جنم لیا ہے، کیونکہ یہ جو اسطورہ ہے اسی مٹی سے کی بنیاد میں شامل ہے، تو ہمارا اس کی طرف ایک رجحان اور ایک رشتہ جو ہے وہ ہمیشہ رہا ہے۔ ہر چند 2000 کے بعد بالخصوص زبان میں کچھ تبدیلیاں ایسی آئی ہیں، اور اسطورہ کا استعمال نسبتاً کم ہو گیا ہے۔ ہندی، یونانی اسطورہ کا بہت زیادہ فزسسٹ سے لے کر اور دیگر کرداروں تک بہت سارے کردار ہماری نظموں میں آئے۔ تو جب بھی عورت کے حوالے سے بات ہوتی ہے اور عورت کے اس سماج میں مقام کے حوالے سے بات ہوتی ہے، تو سیتا کا کردار ظاہر ہے ایک مرکزی کردار کے طور پہ ابھرتا ہے، جو کہ انجلا کی اس نظم میں بھی آپ کو دکھائی دے رہا ہے۔ بنت تو ان کے ہاں ایک خاص جذباتی پیرایہ لے کر ان کی نظم آتی ہے، اور اس کا جو اثر ہے وہ سیتا دل پر ہوتا ہے۔ تو اس اعتبار سے بھی یہ نظم بہت خوبصورت ہے۔ اور باقی کیونکہ جیسے بہت سارے دوست اس پہ بات کر چکے ہیں کہ ہمارا سماج عورت کو کسی بھی طور اس کے حقوق کو قبول کرنے کو تیار نہیں ہے۔ ابھی چند دن پہلے کا ایک واقعہ ہے
2-4 रोज पहले का एक वाक़या है जिस पर बहुत सारे शुअरा ने भी गुफ्तगू की, और मेरी भी नज़र से वो वाक़या भी गुजरा और उस पे काफ़ी गौर भी किया। तो बहरहाल एक सवाल जो इस सारी सूरत हाल के बाद अ, अ, मेरे सामने उठा, अभी हाल ही में एक टिकटॉकर थी जिसकी जिसकी कुछ एक प्राइवेट वीडियो थी जिसको लीक किया गया, और बहुत सारे अहबाब ने अ, उस टिकटॉकर के हक में भी बात की। अगर वो किसी खास लम्हे में उसने किसी ऐसे शख्स को यूं करी अंगवस्त्र उठाया भी है किसी शख्स के लिए, तो ये उसका हक था कि वो उसने उसकी मोहब्बत में ही किया है। तो बहरहाल उसका ये अमल दुरुस्त था या नहीं था, लेकिन यही बात जो एंजेला ने की है कि ऐसी सूरत में मर्द जो है बड़ी आसानी से बरी जिम्मा हो जाता है, और तमाम तर जो कसूर है वो औरत का हो जाता है। तो ये एक सिलसिला है जो हमारी तारीख में भी मौजूद है और हाल में भी मौजूद है। तो इसका क्या हल निकल सकता है, ये तो खुद औरत ही के बस में है कि वो कब, कैसे और किस तरह से इस पिदर सिरी मुआशरे में अपना मकाम नए सिरे से तलाश करती है। लेकिन बहरहाल बहुत सारी उलझने हैं खुद औरत के अपने जहन में, जिनका हल तलाश करना बहुत जरूरी है। नज्म बहुत खूबसूरत है और हमेशा की तरह इंदिरा ने बहुत बाकमाल तरीके से अपना मुद्दा बयान किया है। मैं उन्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आमिर अब्दुल्ला, आपने बहुत वज़ाहत से हमारे सामने कुछ और मज़ीद पहलुओं को रखा। और वाकई ये सही बात है कि जब तक कि औरत ही खुद अपने आप को और अपने ऊपर होने वाले जो भी मुजालिम या जो भी नाइंसाफियां हैं उसको मानेगी नहीं, और उस साथ में सारी अब सबको साथ लेकर नहीं चलेगी, तब तक के निज़ाम में या किसी जगह पे भी तब्दीली आना बहुत मुश्किल होता है। हमारे साथ डॉक्टर रफीक संदेलवी ने हमें ज्वाइन किया था, लेकिन अब वो मुझे नजर नहीं आ रहे। मेरे ख्याल में उनका इंटरनेट में कोई प्रॉब्लम है। इसके अलावा हमारे साथ इमरान खान साहब हैं, सनोबर हैं, शबाना, शहनाज फातिमा, सफिया और साइमा सुमीम हैं। आप में से कोई इस नज्म पे अगर बात करना चाहे तो बेशक आप लोग अपने माइक खोल सकते हैं। सनोबर, आप कुछ कहना चाहेंगे? चैट में नजम साहब ने एक बहुत खूबसूरत पॉइंट लिखा है हमारे सामने। उन्होंने ये लिखा है कि मैं जरा चैट में वापस जाके उस उनके उस जुमले को रिपीट करती हूँ कि इन्होंने ये कहा है कि औरत अपनी रूहानी ताबीर से खुद भी दूर भागती है। मैं ये गुजारिश करूंगी नजम साहब से कि वो थोड़ा सा इस बारे में बात करें कि इस जुमले से उनकी क्या मुराद है और वो इसको थोड़ा सा और वाज़ेह कर सकें। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी मेरी आवाज आ रही है आपको? जी जी, बिल्कुल आ रही है। हाँ, इसमें ये है कि थोड़ी सी इसकी बैकग्राउंड देनी जो मेरे जहन में है वो इस तरह है कि आपको पता है कि आपका उर्दू लिटरेचर जो है अगर 100-150 साल पहले शुरू हुआ है, तो जिस कैफियत में ये लिटरेचर शुरू हुआ है वो तो बड़ी डिप्रेस्ड सिचुएशंस और वो सारी थी ना। जब आपको बहैसियत फर्द और बहैसियत कौम जो है वो दबाया हुआ था हालात ने भी और नफ्सियात ने भी, तो उसमें इसका आगाज ही जो है वो डिप्रेशन से हुआ है। इसी वजह से हम आज तक इसमें ज्यादा रोते धोते रहते हैं। दूसरा, ये ये जो जबर है, ये जो माशी मईशत का दूसरे जो जितने भी जबर हैं वो उससे लेके ये अपनी एंजला इनकी जो नज्म है इसमें जो कदर शरीक है, ये सारे जबर जब उसके साथ शामिल हो जाते हैं तो फिर ये इतनी मतलब जबर ही जबर है, अंदर भी बाहर भी। फिर औरत का मखसूस और एज ए औरत होने के नाते उसके उस पे जो जबर है, तो इसकी हमारे पास तो इसका बहुत आसान हल है, लेकिन हम वो करते नहीं है। वो है उसकी रूहानी ताबीर।
کہ ہم نے لٹریچر میں جہاں سے جس کیفیت سے شروع کیا ہے ہم اسی میں رہتے ہیں، اور اس کو ہم امپلیمنٹ تو نہ ہم نے کرنا ہے اور نہ ہم اس کی کوشش کرتے ہیں۔ اور روحانی تعبیر یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ صوفیاء کے ہاں جتنے بھی صوفی ہیں، آپ ایک وہ ان کو ہی لے لیں، عبداللطیف بھٹائی صاحب کو ہی لے لیں، وہ میرا خیال ہے 6-7 ان کی کتابیں ہیں، اور سب کی جو ہیروین ہے وہ عورت ہے، اس کا نام ہی عورتوں پہ ہے۔ پھر یہ آپ پنجاب میں آ جائیں، بلے شاہ لے لیں، وہ خود عورت ہو کے سارا لکھ رہے، اتنا دبنگ فقیر شاعر ہے، عورت ہو کے لکھ رہا۔ وارث شاہ کی ہیر لے لیں۔ اس طرح مطلب یہ ہے کہ ہم نے تو اس کو اتنی ویلیو دیا۔ آپ قرآن میں آپ لے لیں، روحانی لوگوں سے بات کر لیں، وہ مریم علیہ السلام کی بات کریں گے، عیسیٰ علیہ السلام کی بات کریں گے، تو عیسیٰ کا تو حوالہ ہی مریم ہے، اور مریم مطلب ہے کہ اس کا تو کوئی قدر سری نہیں ہے۔ لیکن ان چیزوں سے اب اگر ہم نے مطلب اتنا ان کو یہ ساری ویلیو ہے نا، عورت کی ویلیو ہے جو صوفیہ نے اس کو دی ہے، جو قرآن شریف کی جو روحانی انٹرپریٹیشن ہے قرآن میں، اور بھی جو خواتین ہیں ان کی بہت زیادہ، ان کی ملکہ سبھا لے لیں، کوئی اور لے لیں۔ لیکن یہ ہے کہ ہم نے صوفیہ سے بھی بس یہی سیکھا کہ یہ ادب ہے اور بس رنگ ہے اور شاعری ہے، لیکن اس کو ہم نے اس کی سوشل انٹرپریٹیشن کر کے زندگی میں اس کو لاگو کرنا کسی چیز کو ہم نے نہیں سیکھا، کچھ نیا کرنا نہیں سیکھا۔ بس مغرب کی طرف ہم نے دیکھا، وہاں سے جو چیزیں وہ یہ اس کا ریئیکشن بھی ہم وہاں سے ہی سیکھتے ہیں کہ یہ پدر چری یہ الفاظ بھی ہم نے وہاں سے لینے ہیں، پھر اس کی تشریح بھی وہاں سے کرنی ہے، پھر اس کو ریئیکشن بھی ہم نے وہاں سے ان کے الفاظ سے ہی دینا ہے، یہاں سے وہاں سے ہی لفظ لینا ہے، وہاں سے اس کو جواب دینا ہے، ان کے ہی لفظ ہم یوز کریں گے، لبرلزم یوز کر لیں گے، یہ وہ جو بھی ہیں الفاظ۔ تو روحانی انٹرپریٹیشن اگر ہم عورت کو دیں تو عورت تو جو ہے اس کائنات میں سب کچھ ہے ہی اس کے دم سے ہے، جنت اس کے دم سے تھی کہ زمین بھی اسی کے دم سے، لیکن یہ ہے کہ ہم اس کو دینا نہیں چاہتے۔ وہ میں نے تو شعر لکھ دیا نا کہ شاعر نے ایک خیال کی عورت سے ہار کر تلوار اپنے باپ کی ملبے میں پھینک دی، میں نے تو پھینک دی اور کوئی پھینکتا ہی نہیں ہے۔ ٹھیک ٹھیک ٹھیک، بہت تھینک یو، شکریہ تھینک نجم یو۔ صاحب۔ ہمارے ساتھ ڈاکٹر رفیق سندیلوی موجود ہیں۔ بہت بڑا نظم کا نام ہے، میری خواہش ہے کہ ڈاکٹر رفیق اس نظم کے اوپر بات کریں۔ نظم کو میں دوبارہ سے زوم کی اسکرین پہ بھی شیئر کر رہی ہوں۔ ڈاکٹر رفیق سندیلوی، اگر آپ اپنا مائک انمیوٹ کر لیں۔ السلام علیکم۔ خوش آمدید ڈاکٹر رفیق سندیلوی صاحب۔ ڈاکٹر رفیق سندیلوی کا مائک ابھی انمیوٹ نہیں ہوا ہے، نہ ہی ان کے ویڈیو ہمارے سامنے آ رہی ہے، لیکن وہ ہمارے ساتھ بہرحال موجود ہیں۔ ہمارے ساتھ نازیہ بھی موجود ہیں۔ ڈاکٹر رفیق سندیلوی، اگر آپ سن رہے ہیں ہمیں تو اپنا مائک پلیز انمیوٹ کر لیں۔ میں آپ کو سن رہا ہوں۔ بہت شکریہ۔ آپ نے نظم پڑھی، آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ لیکن نظم میری رسائی میں ابھی تک نہیں آئی۔ ایک نگاہ پڑی ہے میری نظم پر، اور ظاہر ہے کہ نظم کو کھولنے کے لیے متن کو ذرا گہری نظر سے دیکھنا ضروری ہوتا ہے۔ تو بالکل۔ ابھی فی الحال کوئی اور صاحب اس پر گفتگو کر لے تو میں کوشش کرتا ہوں کہ نظم کو اچھی طرح سے پڑھ لوں۔ نازیہ، آپ کچھ بات کرنا چاہیں گی؟ چلیں پھر ہم اپنی تھوڑی دیر ہم رفیق نہیں، سندیلوی رفیق صاحب۔ صاحب شاید وہ دوبارہ رفیق صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں، جی جی، صرف تو انہوں نے پڑھ لی ہوگی تو ذرا ان کا جی میں یہ ہے کہ اینجلا بہت بھرپور نظمیں کہہ رہی ہیں،
اور ان کی نظم پر احمد حمیش کے اثرات بھی ہیں. اثرات ان معنوں میں کہ جو ایک بولڈنس اور غم کی ایک کیفیت جو احمد حمیش کے ہاں پائی جاتی ہے، اور لفظ کو برتنے کا جو سلیقہ ہے وہ اس سے اخذ کرنے کی کوشش کرتی ہیں. ظاہر ہے کہ یہ ایک موروثی تخلیقی چیز بھی ہے جو اینجلا کی ذات میں اتری ہے. اس نظم میں بھی مجھے کچھ ایسی ہی صورتحال دکھائی دے رہی ہے کہ بڑی بولڈنس ہے اس نظم کے اندر، اور میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی کے حوالے سے بات کی گئی ہے، اور نظم میں بڑی جان ہے. سیتا اور رام اور راون کا حوالہ بھی آیا ہے، لیکن بات وہی ہے کہ انہوں نے اپنی بات کی ہے کہ عورت کا جو مقدر ہے وہ کیسے بدلے گا. بنیادی بات جو اس نظم کے اندر موجود ہے وہ یہی ہے کہ آج اس زمانے میں جب کہ ڈی این اے کی بات ہو رہی ہے تو عورت کو اپنی سچائی کو ثابت کرنے کے لیے انگاروں پر چلنا پڑتا ہے. تو ظاہر ہے کیسے ہم ایسی سوسائٹی کے اندر عورت کی تعظیم کیسے ممکن ہے. تو یہ وہ تضاد ہے اور یہ وہ مسائل ہیں جن کے سبب عورت جو ہے وہ قربانی دیتی رہی ہے، اور نہ جانے ابھی کب تک اس کو یہ قربانی دینا پڑے، کیونکہ سوسائٹی جو ہے وہ عورت کے اختیار کو تسلیم نہیں کرتی، اور ایک بودھ ہے اور ایک فاصلہ ہے جو عورت اور مرد کے رویوں کے بیچ میں ہے. یہ نظم ایسی ہی باتوں کو پیش کر رہی ہے اور اچھی نظم ہے. تانیسی اعتبار سے بھی ایک بولڈنس اس کے اندر موجود ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایسی نظمیں اجلا کو مزید لکھنی چاہیے. السلام علیکم نازیہ، معذرت وہ مائک آن نہیں ہو رہا تھا. جی آپ جی اسٹارٹ کریں. کچھ کریں. بہت شکریہ ڈاکٹر رفیق سندیلوی. نازیہ آپ بات کرنا چاہیں گی؟ جی میں بالکل ضرور بات کرنا چاہوں گی. میں نے اینجلا کی نظم پڑھی ہے اور اس میں مشکل پسندی کم ہے جتنی ان کے والدوں میں ہوتی ہے، یا ان کے خیال میں، یا ایون کہ انجلا کی اور بھی کئی نظموں میں یا افسانوں میں ہوتی ہے. افسانے میں مشکل پسندی زیادہ ہوتی ہے، مگر پتہ نہیں قسمتی سے بدقسمتی سے ہم اس دور میں ہیں کہ اس میں ہم مشکل پسندی کو ابزارو کرنے میں ہمیں صحیح ہوتا ہے. تو اگر بات تھوڑی سہل ہو تو زیادہ اچھی بات ہے، اور اگر بات بہت اچھی اور بڑی ہو تو وہ سہل ہو کے بھی بڑی ہی رہتی ہے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس نظم میں انہوں نے ایک بڑا ڈائریکٹلی اور بڑے اچھے انداز میں کہا ہے کہ عورت کو سوٹ تو دینے ہی پڑتے ہیں اور دیتی رہے گی، اور جہاں ضرورت پڑی وہ جو چیزیں ہیں، جو معیار ہیں، جو ڈیمانڈز ہیں عورت سے، تو وہ اس کو پورا کرنے کی کوشش کرتی ہی رہے گی. مگر وہ کوشش اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتی. اس وجہ سے نہیں کامیاب ہوگی کہ اس کو دوسرے اکنالج کریں یا اس کو مانیں یا اس طرح کریں. وہ جب تک اپنے آپ کو خود نہیں مانے گی، خود نہیں جاگے گی، خود نہیں انڈرسٹینڈ کرے گی، خود نہیں منوانا چاہے گی، تو وہ نہیں عورت بن ہی نہیں سکتی. جس کی وجہ سے ادب میں بھی کچھ لوگ اس کو مانتے ہیں، جیسے انہوں نے کہا تانیسی اثرات تھے، شاعروں نے عورت بن کے عورت کے انداز میں نظمیں کہیں اور اس طرح کہیں. اس میں تو اتنی طاقت ہے، ایک مونس ہونے مونس کی آواز میں اتنی طاقت ہے کہ لوگ اس کو ایک اپنا وہ بناتے ہیں، سہارا بناتے ہیں، تشبیہ بناتے ہیں، سہارا لیتے ہیں. تو وہ بے شک جب تک وہ عورت خود تسلیم نہیں کرے گی تو وہ اس آواز میں اعتماد نہیں لا سکے گی، جس کو لوگ مان چکے ہیں مگر زبان پہ لانا نہیں چاہتے ہیں. تو یہ مجھے بہت پسند آئی، جس کو میں نے فوراً قبول کر لیا نظم کو. یہ ایسی اچھی نظم ہے انجلا کی، اور سہل ہے میرے جیسے نئے لوگوں کے لیے، اور مجھے پڑھ کے بہت اچھا لگا. اور بہت شکریہ مجھے موقع دیا. میرا اتنا وہ دائرہ نہیں، مگر پھر بھی مجھے اچھا لگا کہ بات کروں اس پہ. بہت شکریہ انجلا اور نازیہ اور صدر صاحب. بہت شکریہ نازیہ.
अब हम चाहेंगे कि हम अपने इस नशिस्त के साहिब सदर मोहतरम अहमद मुबारक साहब से सुने इस नज़म के बारे में, उनके तासुरात और वो इस नज़म को कैसे समझे हैं। तो अहमद मुबारक साहब, हम बहुत मशकूर हैं आपके। बहुत शुक्रिया। मैं इस दावत और एजाज के लिए ममनून हूँ, और तमाम जो अहबाब थे उनकी गुफ्तगू सुनी। कमोबेश सभी जो इस नज्म के दायरे हैं उन पर उन्होंने बात की, मगर अजीब बात है कि इस नज्म की तफहीम और उसके मतन की ताबीर के लिए कोई बड़ी कड़ी शराइत आयद नहीं होती, लेकिन उसके बावजूद होती हैं, क्योंकि इस नज्म का जो जो मतन है वो हमें कहीं कहीं ऐसी जगहों पर ले जाता है, और ऐसी दोस्तों की गुफ्तगू में ऐसे इशारे सामने के मौजूद हैं जो इंसानी जहन को एक और बड़ी बहस की तरफ ले जाते हैं। और मेरा ख्याल है कि वो बहस होनी चाहिए कभी जरूर, लेकिन हम सरेदस्त इस आमियाना जो एक मुदर्रिसाना तनकीद है उससे बचते हुए फिल यानी फिल वक्त इसी नज्म पर अगर हम तवज्जो मरकूज रखें तो हमें मालूम होगा कि पहली दाद तो ये बनती है कि नज्म की इब्तदाई लाइनें हमें उस उस्तूरा या हिंदू माइथोलॉजी जो बवजूद नजर सियासत होने से बरसगीर की उस सकाफत को दोनों तरफ से मलिया मेट होने की जो सूरत है, उसमें एक इंसान के दिल में अजीब वहशत पैदा कर दी है कि वो फलां जगह देखे, फलां जगह ना देखे, यूनान को देखे या ना देखे, अगर मगरिब को देखे या ना देखे, सब कुछ अपना ही वो समझ बैठा है। पहली बात, इसलिए ये दाद है कि सीता का जो मादूम होता हुआ इस्तिआरा है वो बहुत बहुत ही ताकतवर है, और नज्म को वहां से शुरू करना एंजेला हमेश जैसी शायर के लिए ही ये ना सिर्फ वो जेबा है, बल्कि हम उनसे तवक्को भी रख सकते हैं, जैसा कि अभी डॉक्टर रफीक संदेलवी साहब ने फरमाया कि जो अहमद हमेश साहब की अ, जो एक लेगेसी है उसको बरकरार रखते हुए अपना ही इनका रंग है। दुरुस्त है कि उसमें गिरिया मौजूद है, दुरुस्त है कि उसमें वो लुगत मौजूद है, दुरुस्त है कि उसमें उसकी जो मानियाती पेचीदगी है वो कहीं कहीं है, लेकिन इस नज्म में बयान स्टेटमेंटल है, यानी नज्म उससे ही अभी हमें नाजिया साहिबा ने जो कहा कि इसमें एक नज्म में सादगी भी है, लेकिन सादगी नहीं है। वो में क्या है, मेरा जहन इस तरफ जाता है, जैसे कि अभी कई सवालात उठे तो मैंने उनको एक आध लफ्ज से नोट किया कि देखिए सीता को उस इम्तहान से क्यों गुजरना पड़ा, क्या साबित करने के लिए, अपनी पाकदारी। अब मसला ये है कि औरत के साथ ही इस्मत का तस्वुर वाबस्ता है जो मर्द के साथ नहीं है। लिहाजा हमें ये देखना होगा कि क्या औरत इस कैद में, जो एक मर्द की कैद है, बल्कि एक घर में एक ही एक मर्द ही की कैद में रहती है, दो तीन यानी बाप है, भाई है, और उसके दूसरे बड़े रिश्तेदार हो सकते हैं जो मर्द हैं, उस रेफरेंस में मैं बात कर रहा हूँ। फिर उसका ताल्लुक जो एक जिंदगी का बनता है वो एक मर्द से बनता है, वो एक घर आबाद करते हैं, एक खानदान की नमू रखने के लिए, न्यो रखने के लिए वो घर बनता है, उस कैद में जाती है वो औरत। सवाल ये है कि हम जो इस तकलीफ का इजहार कर रहे हैं, एक मर्दाना हाकमियत का मुआशरा, फिदरसरी निज़ाम का, जिसकी हम जो नज़्म में वाज़े तौर पे है मौजूद है, तो क्या वो औरत की वो कैद उसकी दरअसल आज़ादी है या नहीं है? मेरा ज़ाती ख्याल है कि नहीं है। वजह उसकी ये है कि मैं एक मामूली सा वाक़या ज़रूर आपकी खिदमत में गोश गुजार करता हूँ कि बस मेरे वालिद डॉक्टर थे, तो मेरी 3 बहनें थी और हम एक कस्बे में रहते थे, उससे मुतसिल बहुत से गांव थे, तो लिहाजा वो एक गांव की तरह के कस्बा था जिसमें अशिया थी, मसलन एक डाखाना है, एक रेलवे स्टेशन है, और चंद घर हैं जो जैसे वालिद साहब जो मैंने अर्ज की कि वो डॉक्टर थे, तो वो एक मर्तबा उनके पास
گھر میں آ کے انہوں نے بتایا شام کی چائے پر کہ ایک لڑکی کو اس کی والدہ لے کے آئی اور وہ بہت زخمی تھی، اس کا ناک پاک۔ تو باتوں باتوں میں اس کی ماں نے بتایا کہ اس کے بھائی نے اسے مارا ہے، اور ماں رونے لگی کہ وہ ایک خط گھر میں آ کر گرا دیوار سے۔ ظاہر ہے گاؤں کے گھروں کی دیواریں چھوٹی ہوتی ہیں، تو وہ باپ نے اٹھا لیا یا بھائی نے اٹھا لیا۔ تو ظاہر ہے کہ اس نے بغیر کسی پاس پڑوس یا پوچھے جانے کے کہ یہ کیا سلسلہ ہے، اس نے بہن کو مارا۔ مجھے بعد میں اس واقعے کا علم ہوا۔ اس واقعے سے میں تاعمر رنجیدہ رہا، بہت دکھی رہا۔ وہ یہ کہ میری بہن نے، چھوٹی بہن تھی، اس نے والد محترم سے پوچھا کہ ابو اگر ہمیں بھی ایسا کوئی خط آ جائے تو کیا آپ ہمیں بھی ماریں گے؟ ظاہر ہے کہ ابو شوق، میں کہا نہیں، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ وہ مراد یہ ہے کہ ایک وہ قید ہے جس میں ایک میری بہن کی جب شادی ہوئی تو پڑوس سے جو ایک بڑے ذمہ دار تھے، وہ ان کا گھر آئے، دعوت پہ آئے، تو انہوں نے جب وہ سب بیٹھے ہیں باپ، تو انہوں نے پھر والد صاحب سے پوچھا کہ ڈاکٹر صاحب حیرت ہے آپ کی لڑکیاں بھی ہیں؟ یہ ایک اور خنجر تھا، بلکہ بالا تھا، جو میرے سینے میں پیوست ہوا۔ ریزن اس کا یہ ہے، سبب یہ ہے کہ لڑکیاں گھروں سے نکلنے ہی نہیں دیتی۔ اختر حسین جعفری کی عجیب لائنیں ہیں، وہ آئینہ خانے کی سفر کی رات تعاقب میں ہے سگے معبول، اس نے کہا جواں ہوئی تو گھروں سے نہ لڑکیاں نکلی۔ پھر ایک جگہ انہوں نے کہا کہ وہ کیسے ختم ہے جنہیں تو دکھا نہیں سکتا۔ تو بات یہ ہے کہ ایک ایسا وجود جس کی تخلیق پر پوری کائنات کھڑی ہے، جیسے کہ ابھی ہم نے نجم صاحب نے فرمایا، بالکل ٹھیک بات ہے۔ اور بلکہ میں تو خدا میں بھی عورت ہی ہوں۔ میں نے بہت پہلے یہ کہا تو احمد ہمیش صاحب کا چہرہ، میں نے دیکھا ان کا چہرہ زرد ہو گیا، وہ خلا میں گھورنے لگے۔ ایک شام تھی، رات کے 2 بج رہے تھے، اینجلا چائے بنا کے لائیں، ہم اسی طرح بیٹھے تو میں نے کہا ایک نظم ہے چھوٹی سی، خدا ایک خوبصورت ملکہ ہے جو اپنے ماتھے پر یکتائی کا جھومر لگائے اور اپنے کاندھوں پر رات کی سیاہ شال اوڑے جس میں چاند اور ستارے ٹنگے ہیں، میرا انتظار کر رہی ہے۔ خدا ایک ملکہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ حیرت کی بات ہے کہ ظاہر یہ نظم سنائی نہیں جا سکتی۔ تو مراد یہ ہے کہنے کی کہ عورت کے ساتھ جو عصمت کا تصور وابستہ ہے وہ مرد کے ساتھ نہیں، جیسا کہ میں نے عرض کیا۔ تو کیا ہم اس کے دوسری جہات پر غور کریں کہ عورت کو کس قدر ظلم میں رکھا گیا اب تک، یعنی مغرب سے مشرق تک؟ آپ دیکھیں، میں یہاں امریکہ میں بھی نہیں دیکھ سکتا کہ وہ کوئی آزاد صورتحال ہے، ایسا نہیں۔ تو کیا اس کے وجود کی نزاکت، اس کی یعنی مرد کی طاقت، اس کا استعمال اس کو دیوار سے لگا دیتا ہے کہ اسے کوئی حق نہیں کہ وہ اپنے دل کا یا اپنے کسی جذبے کا اظہار کیسے کرے؟ تو میں عورت کو دیکھتا ہوں کہ عورت اپنی وجود میں آتے ہی، اس کا پھول کھلتے ہی، اس عورت کا ذات کا پھول کھلتے ہی، وہ عورت ایک نامعلوم تنہائی، ایک قید اور ایک تذلیل میں چلی جاتی۔ چنانچہ یہ کہنا کہ عورت ہی اس کو کر سکتی ہے ناممکن ہے، کیونکہ وہ جو عورت کر سکتی ہے وہ کسی نہ کسی صورت میں کسی مرد سے وابستہ، اس کا باپ ہے، بھائی ہے، شوہر ہے، دوست ہے، کوئی ہے۔ تو وہ جو دوست ہے جس کے ساتھ تعلق ابھی ایک کسی ڈور سے بندھا ہوا نہیں ہے، لیکن وہ بہت طاقت رکھتا ہے، وہ جواب طلب ہے، وہ سوال کرتا ہے، وہ قدغنے لگاتا ہے۔
चुनाचे इस नज्म में कि कीड़े कपड़ों में सुराख कर दरअसल नहीं करते, वो रूह में सुराख। दरअसल बात यह है कि ये है नज्म का वो हिस्सा जो हमको उस तारीख समत में ले जाता है जहां पर जिस पे बहस खुली नहीं। नज्म का जो मतन है वो, मैंने कहा ना कि वो बयान सादा होने से बहुत अच्छा हुआ कि वो जो उसका मौजू है या शायर जो कहना चाहता है वो पूरी तरह उसकी तरसील हो रही। चुनाचे तहजीबी और सकाफती माइथोलॉजी या सिंबल से नज्म शुरू होते हुए जहां खत्म होती है वहां एक और दावा सामने आता है या एक नसीहत कि उसे बताओ, सीता को बताओ कि ना उसे परीक्षा देनी है, यानी उसे वो इस इम्तहान से नहीं गुजरा, ना उसे जान देनी है। सीता को समझाओ कि उसके जान दे देने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, राम भी जिएगा, रावण भी जिएगा। यही मैंने अर्ज किया कि वो मर्द जो है अपनी हर शक्ल में वो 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 जिंदा है। अबद से अजल तक की यही कहानी है। वो लक्ष्मण लकीर खींचेगा तो वो फिर शायर कहता है कि सीता को इस निजाम की सारी सियासत समझाओ। उसके पांव जल जाते अगर वो बदकाठ है, ठीक, उसके पांव नहीं चले तो भी वो बदकाठ है। ये है वो जगह जहां जो मैंने अर्ज किया कि दीवार से लगाई हुई वो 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 लगाया हुआ वो वजूद जिसके सामने कोई रास्ता नहीं। वो इस निजाम की सियासत तब से सबसे बढ़कर अपनी जिंदगी की हिफाजत करेगी। जहां एक शायर एक जुर्रत के साथ फिर एक रोशनी देखता है और हिम्मत पकड़ता है कि इन तमाम जो पामाली है मेरी रूह की, जिस्म की, मेरे जहन की, उसके बावजूद तुम अगर खुद पर काबू पाओ। देखिए, एक औरत की निगाह जो है उससे उसकी नजर से ज्यादा तेज मैंने आहनी मुक्के में भी उतनी ताकत नहीं देखी। मैं अपनी माँ को बच्चों को देखते हुए घूरते हुए देखा। मैंने रेलवे स्टेशन पर देखा कि एक औरत ने घूर कर एक आदमी को देखा जो मेरे ख्याल है कि उसे छू के गुजर रहा था। तो बात यह कि वो मेरे नजदीक तो उस आदमी को मर जाना चाहिए था उस निगाह से। वो मर गया था दरअसल, उसकी जिंदगी हयात नहीं। चुनाचे नज्म का जो आखिर है वो हमें बताता है कि इसके मतन की जो ताकत है वो कितनी बड़ी है। इसमें से वो मुझे खुशी है और ये मुबारकबाद मैंने एंजेला को इसलिए देनी है, इसलिए नहीं कि हम यहाँ एक सदर का वाकईतन या तमाम जो मेंबरान हैं जिन्होंने मोहब्बत से कहा कि भैया आप ये आखिरी कलिमात आप कह दें, तो पहले वाले कलिमात या मेरे कलिमात ये सब एक ही थे। वो उनकी जरूरी नहीं कि वो एंजेला को मुबारकबाद दे हर नज्म पे या शायर को बात, लेकिन इस नज्म में मुबारकबाद का ये अंसर है कि दो जगहों पर एक ऐसी गुफ्तगू खोलने का दरवाजा हमारे सामने आता है कि जिसे हमको जरूर खोलना चाहिए और बात करनी चाहिए। मैं एंजेला को बहुत मुबारकबाद देता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया अहमद मुबारक साहब, जिन पहलुओं पर आपने रोशनी डाली और जिस तरीके से आपने इस नज़म को मज़ीद वाज़े हमारे लिए किया और हमारे लिए मज़ीद इम्कानात बताए, बहुत शुक्रिया आपका। वाकई नज़म बहुत बेहतरीन है और जो जिस तरह से अहमद मुबारक साहब ने कहा कि बहुत सारी चीज़ें ये हमें खोलती है, हमारे पर बहुत सारी इसकी लेयर्स हैं और बहुत सारी इसकी परतें हैं जिससे हमें आगाही होना और हमें इसका समझना ज़रूरी है। अब हम अपनी नशिस्त को आगे बढ़ाते हैं। इसका नशिस्त का दूसरा हिस्सा जो है वो एक अफसाने पे तनकीद का हिस्सा है। अफसाना है मोहतरमा साइमा सुमीम साहिबा का। ये अफसाना जूम पे भी हम शेयर करेंगे और चिराग हमेश के व्हाट्सएप ग्रुप पे भी ये है। साइमा का मैं थोड़ा सा आपसे तारुफ करा दूं। साइमा नायब मुदीरा दुनिया अदब से ताल्लुक़ रखती हैं और इनकी दो अफसानवी मजमूए शाये हो चुके हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद पर इन कौमी नगमों पर मुश्तमिल किताब है जिसमें पाकिस्तान बनने से पहले बात और मौजूदा शोरा का कलाम है। ख्याल मुकर्रर जो कि असातिज़ा के अफसानों से इस्तेमाल किए गए ख्यालात पर मबनी अफसाने हैं और आजकल इनका एक और नावल आधी सदी की औरत ज़ेर तबाह है जो कि शाये होने जा रहा है। साइमा अपना जो अफसाना हमारे साथ पढ़ रही है इस वक्त, उसका उन्वान है अफसाना हमाम। साइमा, हम आपसे इस अफसाने को पढ़ने की मुंतजिर हैं।
सदर साहब बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो चिराग हमेश का कि जिन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं अपना अफसाना आप लोगों के सामने रख सकूं। और मैं सदर साहब से इजाजत चाहूंगी कि वो मुझे इजाजत दें तो मैं अपना अफसाना शुरू करूं। करो चश्म दादी जी। अफसाने का उन्वान जैसे कि बताया जा चुका है, हम्माम। सच्चल की बांसुरी की धुन फिजा में बिखर रही थी और मल्हार आंखें बंद किए इस आवाज को अपने दिल की धड़कन में समो रही थी। फिर सच्चल की बांसुरी बंद हो गई तो मल्हार को ऐसे लगा जैसे वो अभी अभी धरती पर आई है। वो शायद आसमानों पर चांद सितारों के साथ रक्स कर रही थी। ये कैफियत इसके चेहरे से आया थी। क्या हुआ? सच्चल ने उसे हैरान और परेशान देखकर पूछा। कुछ नहीं, बस जब तुम बांसुरी बजाते हो तो मुझे ऐसा महसूस होता है जैसे मैं आसमान पर चांद सितारों पर रक्स कर रही हूँ। बिल्कुल ऐसे जैसे हमारे थर में कभी मोर नाचा करते थे। बाबा ने मुझे बताया है कि जब कभी घनेरे बादल आसमान पर डेरे डालते तो थर की जमीन पर मोर अपने पर फैला देते। फिर घनघोर घटाओं के बरसते ही मोर पदमस्त होकर बेतकान नाचते। बारिश का बरसता पानी इंसानों के साथ साथ जानवरों और पौधों के लिए भी जिंदगी की नवीद लेकर आता और जल थल कर जाता। पूरा थर बारिश से निखर कर किसी मुसव्विर की तस्वीर का मंजर पेश करने लगता। मगर सच्चल, अब बारिश क्यों नहीं होती? फिर खुद ही दोबारा बोली। देख तो जमीन किसी प्यासे के होंठों की तरह खुश्क होकर चटकने लगी है। दरख्तों का साया भी कम हो गया है। अब तो दरख्तों की टहनियां झूलों का वजन भी नहीं सह पाती और जानवरों के पेट उनकी कमर से जा लगे हैं। सच्चल उसे परेशान ना करना चाहता था कि अम्मा ने उसे कहा था दिनों मल्हार को ज्यादा से ज्यादा खुश रखूं कि माँ बनने वाली औरत का खुश रहना इसके बच्चे पर अच्छा असर डालता है, इसीलिए इसका खुश रहना जरूरी है। इसीलिए वो उससे ये भी ना कह सका कि ये सब पुरानी बातें हैं। अब तो थर के घरों पर मौत का साया मंडला रहा है। ढोर डंगर सब जिंदगी की बाजी हारते हुए महसूस हो रहे हैं। जब भी तो अब बस्ती के बाहर वाले दरख्तों पर गिद्ध आकर बैठने लगे हैं। कहते हैं गिद्ध फिजा में मौत की बू सूंघ लेते हैं और फिर उसी समत परवाज शुरू कर देते हैं जहां मौत अपना रक्स करने जा रही हो। कि जब मौत के रक्स की थाप पर सांसों की डोर टूटने लगती है तो गिद्धों को अपनी जिंदगी की नवीद सुनाई देती है। इनकी आंखें सैराबी शकम के तस्वुर से चमकने लगती हैं। ये सब बातें करके वो उसे परेशान नहीं करना चाहता था। मल्हार उसे बहुत अजीज थी। उसने बहुत जिद करके अम्मा बाबा को इससे शादी पर राजी किया था। अम्मा तो फिर भी मान गई थी मगर बाबा तो उस वक्त तक ना माना जब तक मल्हार के माँ बाप ने बदले में उसकी बहन मोमिल का रिश्ता ना ले लिया। यूं वट्टे सट्टे की बुनियाद पर ही सही मगर उसकी एक तरफा मोहब्बत उसे मिल गई। एक तरफा इसलिए कि सच्चल ने मल्हार को गांव की एक शादी में देखा तो उसका अपना ही दिल मल्हार का असीर हो गया। मुश्किल ही से सही मगर अब मल्हार ना सिर्फ उसकी बीवी थी बल्कि उसके बच्चे की माँ भी बनने वाली थी। अम्मा बाबा भी बहुत खुश थे। अब वो खुद भी उसका बहुत ख्याल रखते थे। मोमल भी अपने ससुराल में खुश थी। अल्लाह साईं की मेहर से उसका पांव भी भारी था। बस्ती में नौमौलूद की आमद पर बस्ती के बुजुर्ग अल्लाह का शुक्र अदा करते। बाबा नूरदीन सबसे ज्यादा खुशी का इजहार करता। वो उस रोज जमकर झूमर डालता और एक एक से कहता देखो अल्लाह साईं अपने बंदों से नाउमीद नहीं हुआ है, जब भी तो उसकी रहमत और नेमत बरस रही है। मगर बारिश न होने की वजह से बाबा नूरदीन आजकल आसमान को घंटों टिकटिकी बांध कर देखता रहता। जब भी कोई जानवर मर जाता तो कहता इसे भी दफन कर दो वरना गिद्ध आ जाएंगे मुर्दार खाने। एक दिन तो बख्शू ने गुस्से में कह भी दिया कि आने दो इन्हें, अब हमें क्या इन मुर्दा जानवरों को कोई भी खाए, कम से कम इनका तो पेट भरेगा। तो बाबा नूरदीन ने इसका गिरेबान पकड़ लिया और बोला ना अब ना ऐसा बोलना। एक तो हम पर बुरा वक्त है कि हमारी जमीन सूख रही है और इस पर ऐसी सोच ना ना। क्या तुम नहीं जानते कि इसका तो साया भी मनहूस है, जिस पर पड़ जाता है फिर वो भी हराम को जिंदगी समझ लेता है। हम तो अशरफुल मखलूकात हैं। हम मुर्दार खाने की तो अपने दुश्मन को बद्दुआ भी नहीं देते। बाबा नूरदीन की बातें सुनकर सब खामोश हो गए कि इसकी उम्र हो चली है। इस उम्र में दिमाग फिर जाता है और अक्सर बंदे ऐसी ही बातें करते हैं।
अक्सर तो बाबा नूरदीन खुद ही ओखे सोखे होकर सूखी जमीन का गड़ा बनाने की कोशिश करता कि मुर्दार जानवरों को इसमें दफन कर सके, और साथ साथ बुड़बुड़ाता भी जाता कि मैं तुम्हें मुर्दार नहीं खाने दूंगा, मेरी बस्ती से दूर चले जाओ, मैं अपने लोगों पर तुम्हारा साया भी नहीं पड़ने दूंगा। मगर किसी भी मोर को दफनाने से पहले वो होले होले उसके सारे पर निकाल लेता और शाम को मजार पर इन्हीं परों से झाड़ू देता और दुआ मांगता कि अल्लाह साईं राजी हो जाए। बाबा नूरदीन ने ही बताया था कि मौसम तो पहले भी सख्त हो जाता था, मगर लोगों का आपस में खुलूस और प्यार देखकर नर्म पड़ जाता था। जब तक किसी एक भी थरी के घर में पानी का एक भी घूंट होता तो वो भी हर एक का होता। अब तो कोई किसी की आंख के पानी की वजह भी नहीं जानना चाहता। शायद इसीलिए मौसम भी जालिम हो गया है। मौसम भी तो अल्लाह ही की मखलूक है ना। जालिम का रंग चढ़ गया होगा, पड़ गया होगा इस पर साया। मोमल अपने ससुराल में खुश तो थी, मगर जब भी अपनी भाभी के लिए अपने भाई की वालाहाना मोहब्बत देखती तो दिल में कसक महसूस करती कि कासिम तो उसे ऐसा प्यार नहीं करता। इसी ज्यादा की चाह में कभी कभी बदमज़गी हो जाती, मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता सब मामूल पर आ जाता। मगर उस रोज तो हद ही हो गई। रात जब वो पानी पीने उठी तो देखा कासिम अपने बिस्तर पर नहीं। मोमल ने कासिम की तलाश में इधर उधर निगाहें दौड़ाई तो सेहन से जरा परे कोने में नीम के दरख्त के नीचे चांद की चांदनी दो साए बना रही थी। मोमल अपने दिल में ढेरों वसवसे लिए दबे पांव उस जानिब बढ़ी। करीब पहुंचकर ओट में ही रुक गई। ये आवाज उसके ससुर की थी, जो कासिम से कह रहे थे, बस तू दिल छोटा ना कर, तुझे नई मोटरसाइकिल मिल जाएगी। फीका नाई बता रहा था कि उसकी दुकान पर एमएनए का मुंशी आया था। वो बता रहा था कि गवर्नमेंट ने ये ऐलान किया है कि थर के अस्पताल में सहूलियात की कमी के बायस अगर जिंदगी के दौरान कोई बच्चा मर जाए तो उसके वारसों को 50,000 मिलेंगे। बस तू अपनी बीवी का नाम उसी अस्पताल में लिखवा दे, और हाँ, जब उसको जिंदगी के दर्द उठे तो अस्पताल ले जाने में देर कर देना। बच्चा पेट में ही मर जाएगा तो तुझे 50,000 मिल जाएंगे। तो इन पैसों से नई मोटरसाइकिल खरीद लेना। मगर बाबा, मेरा बच्चा, कासिम ने मरी हुई आवाज में पूछा। बच्चे का क्या है, दोबारा पैदा कर लेना, तू जवान है। बाबा ने बेटे के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा। अपने दीन मोहम्मद को देख, उसके दो बच्चे आगे पीछे बीमार होकर मर गए। क्या हुआ? सिर्फ अखबार टीवी वाले आए, खबर बनाई, गिनती गिनी कि थर में मरने वाले बच्चों की तादाद इतनी हो गई है, और बस अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। अब सुना है इसकी बीवी फिर से उम्मीद से है। मोमल से इससे ज्यादा ना सुना गया। वो सुन होकर रह गई, मगर न जाने उसमें इतनी हिम्मत कहाँ से आ गई कि जब वो चुपचाप अपनी चारपाई पर आकर बैठ गई और कासिम के आने से पहले ही सोती बन गई। उसके दिल में तूफान उठ रहे थे। उसे अपने माँ बाप बहुत याद आने लगे। रात न जाने कब उसकी आंख लग गई। सुबह उठी तो उसी नीम के दरख्त पर जाकर नजर ठहरी। उसे ऐसा लगा जैसे दरख्त की चोटी पर गिद्ध बैठा हो, जिसका साया उसके आंगन में पड़ रहा है। सुबह होते ही उसने एक नई जिद शुरू कर दी कि मुझे अपने मेके जाना है। रात मैंने अच्छा ख्वाब नहीं देखा। मोमल की सास ने जब सुसर से उसके मेके जाने की इजाजत मांगी तो सुसर ने भी खुशी खुशी इजाजत दे दी और कहा, हाँ हाँ, अभी ले जाओ, मिलवा कर ले आना, इसका जी बहल जाएगा। फिर बीवी से बोला, ये बात याद रहे, इसकी जिंदगी ससुराल में ही होगी। मोमल जब अपने मेके आई तो मल्हार के गले लगकर कुछ इस लजाजत से जिद की कि मल्हार ने अपने भाई को ये कहकर अकेला भेज दिया कि एक दो रोज में वापस भेज दूंगी। उस दिन तो मोमल अम्मा बाबा से कोई बात ना कर पाई कि रात भी जल्दी ही सो गई थी। मगर सुबह उठी तो अम्मा उसी के पास आकर बैठ गई। अम्मा कुछ कहना चाह रही थी, मगर बात शुरू ना कर पा रही थी। बस अभी यही पूछा था कि वापस कब जाओगी कि बाबा ने आवाज दे दी और अम्मा उठकर चल दी। मोमल ने सोचा इसी वक्त बात कर लेनी चाहिए, तो वो भी ये सोचकर माँ के जाते ही पीछे पीछे चल दी। मगर बाबा की आवाज ने उसके कदम कमरे के बाहर रोक दिए। बाबा कमरे के बाहर उसकी मौजूदगी से बेखबर अम्मा से कह रहा था कि मोमल को उसके घर भेज दो। कहीं ऐसा ना हो कि वो यहाँ रुक जाए और मल्हार को हमें उसके मेके भेजना पड़े जिचकी के लिए। फिर तुम मुझसे शिकवा ना करना कि मेरा बेटा शादी के बाद मुझसे दूर हो गया है और मेरे हाथ से वो जमीन भी निकल जाएगी। बड़े मौके की जमीन मिल रही है,
پھر گورنمنٹ کہاں بار بار یہ اعلان کرتی ہے کہ زچگی کے دوران مرنے والی زچہ اور بچہ کے ورثہ کو 2-2 لاکھ روپے ملیں گے. واہ شکریہ. کمال. بہت شکریہ سائمہ سمیم صاحبہ اس افسانے کے لیے. اور اب میں سوچ رہی ہوں کہ مطلب اگر ہم دیکھا جائے تو جو ہماری انجلا حمید صاحبہ نے جو نظم ہمیں ابھی سنائی اور جو افسانہ سائمہ نے ہمیں سنایا ہے، کسی حد تک موضوعات کو، دونوں افسانوں کو اور ان دونوں تخلیقات کو دیکھا جائے تو موضوع وہی بنتا ہے، عورت کے ساتھ ہونے والی جو ناانصافیاں ہیں، جو نظام ہے ہمارا، جس طریقے سے نظام سامنے آتا ہے اور جو کچھ نظام ایک عورت کو دے رہا ہے، ان سب کا تذکرہ اس نظم میں جو ہم نے پہلے سنی اور اس افسانے میں ہمیں نظر آتا ہے. تو میں چاہوں گی کہ ہم سب مل کے اس افسانے پہ بات کریں. تو سب سے پہلے انجلا آپ سے ہی میں گزارش کروں گی جی کہ آپ ضرور اس افسانے جی پر کچھ بتائیں ہمیں. جی حمام سائمہ سمیم کا افسانہ بڑا بڑا بہت پیتھیٹک، بہت بہت جو گفتگو چل رہی ہے، اور ایسے اس میں جہاں یہ طے ہو رہا ہے کہ یہ پلاننگ کرنی ہے، گاؤں کے جو بڑے لوگ ہیں، بڑے ہیں، گھر کے سربراہ ہیں، وہ یہ پلاننگ کر رہے ہیں کہ کیسے زچگی کو ضائع کر دینا ہے. میں ابھی 2 دن پہلے کا واقعہ بتاؤں. ماں تو ماں ہوتی ہے. میری ایک چھوٹی سی بلی جو مجھے پتا بھی نہیں چلا کہ وہ کب اس کی وہ پریگننٹ ہوئی اور کب وہ جو ہے وہ تو وہ میں صبح اٹھی اپنے آفس جانے کے لیے، تو جب صحن میں نکلی تو وہ ایک بہتا ہوا، یعنی کہ وہ اس کی زچگی ضائع ہو گئی تھی. وہ بہتا ہوا ایک لوتھڑا سا تھا. مجھے گھن بالکل نہیں آئی، سوائے اس کے ایک رحم آیا اور ترس آیا کہ یہ کیا ہے. اور میں نے زندگی میں پہلی بار دیکھا کہ مس کیریج ہو جائے تو کیا صورتحال ہوتی ہے، اور وہ ماں کی کیا حالت ہوتی ہے. تو یہ جو ایک قدرت کا ایک تحفہ، قدرت جو ایک ماں کو ایک ماں بننے کا وہ دیتی ہے، اعزاز دیتی ہے، وہ جب چھینا جا رہا ہوتا ہے تو وہ اس میں بے بسی کی کیا ضرورت ہوتی ہے. اب اس افسانے میں جو تھر کا ماحول دکھایا گیا ہے اور جو گرد دکھائے گئے ہیں، اس میں عورت میں جہاں تک سمجھتی ہوں کہ کوئی بے بسی یہ ہے کہ وہاں کوئی اسٹینڈ لینے کی صورتحال نہیں ہے. ہمارا المیہ ہی یہی ہے کہ ہم ایک تو بہت سی اتنی سیاستوں میں گرے ہوئے ہیں، ایسی بے سروبہ سیاست چل رہی ہے جس میں انسانیت کا کہیں کوئی حوالہ ہی نہیں ہے. ابھی کچھ دیر پہلے عامر نے جو ایک ٹک ٹاکر کا حوالہ دیا تھا، علیزے کا، وہ مطلب کہاں کہاں کیا کیا انسانیت دم توڑی. آپ پورا میڈیا اٹھا کے دیکھ لیں، کچھ بھی دیکھ لیں، الیکٹرانک میڈیا اٹھا کے دیکھ لیں، یہ سیاست، وہ سیاست، یہ فلاں یہ وہ انسانی المیہ کہاں کہاں وہ ہو رہا ہے، اس پر کہیں بات ہی نہیں ہو رہی. یہ افسانہ جو ہے یہ اس چیز پہ کہ بے بسی اس لیے بھی ہے کہ کہیں بھی اسٹینڈ لینے کی صورتحال نہیں ہے. اس لڑکی نے بھی سنا، بھٹے سٹے کی شادی ہوئی اور اس نے بھی سنا، دونوں کے والدین جو یہ طے کر رہے ہیں کہ ہمیں تمہیں یہ کرنا ہے. یہ جو سسٹم ہے اس میں بے رحمی کی یہ بھی صورت ہے کہ مرد اس بات سے ایگری کر جا رہا ہے کہ ہاں ٹھیک ہے اتنے پیسے مل جائیں گے. اچھا اس میں ایک بات تو یہ کہ غربت کی یہ صورتحال دیکھیے کہ اس بات پہ ایگری کر جانا باپ کا کہ میرا بچہ ضائع ہو جائے. مطلب ماں ہی تو بس، باپ کی ایک اپنی ایک اہمیت ہوتی ہے، ایک امپورٹنس ہوتی ہے، لیکن باپ کا اس بات سے ایگری کر جانا کہ وہ ہاں ٹھیک ہے بچہ ضائع ہو جائے، کیا یہ مرد کا کٹھور پن ہے؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا ہے. یہ وہ غربت ہے جو اس سسٹم نے وہ کی گئی کہ وہ کہ چلو کسی نہ کسی صورت ہمیں اتنا پیسہ مل جائے گا، 50,000 مل جائے گا یا 1,00,000 مل جائے گا. لیکن اس میں اور یہ بھی بات بھی ہے کہ عورت جو ہے یہاں سن تو سکھ لیتی ہے مگر عورت کوئی اسٹینڈ نہیں لے سکتی. وہ جو ماحول ہے، وہ جو پورا ماحول ہے جس میں وہ پورے فیوڈل سسٹم میں گری ہوئی ہے، وہاں وہ اسٹینڈ نہیں لے سکتی کہ وہ اپنے معاملے میں اپنے ماں ہونے کے حق کو بچائے، اپنے ماں ہونے کے اس کو احتجاج کو وہ کرے کہ نہیں میں یہ نہیں ہونے دوں گی. ایسا ہو نہیں پاتا. اس پہ ایک زمانے میں تو ڈرامے لکھے گئے، اب تو ہمارے یہاں الیکٹرانک میڈیا پہ ایسے ڈرامے بھی نہیں آتے جو
सफोकेट माहौल की निशानदेही करें। तो ये अफसाना इस लिहाज से अहम है, मैं समझती हूँ कि साइमा का ये अफसाना अहम है कि एक ऐसे माहौल जबकि हमारा मीडिया बिल्कुल इन चीज़ों को रेज़ी नहीं कर रहा है कि कहाँ कहाँ इंसानियत मर रही है। तो ऐसे में ये अफसाना बहुत अहम है कि जो इसको इन्होंने किया है कि एक ही हम्माम में सब नंगे ही हैं, चाहे वो मल्हार के घर वाले हों, चाहे वो मोमल के घर वाले हों, चाहे वो थर का कोई पूरा माहौल है, क्योंकि एक जो बुनियादी मसला है वो गुर्बत की वो इंतहा है जहाँ मजहब भी कहते हैं कि गुर्बत एक लानत हो जाती है एक सतह पे, कि जहाँ इस सूरत पे माँ तो चलो बेबस है, बाप एग्री कर जा रहा है कि हाँ ठीक है मेरा बच्चा जाया होता है भले, ये बाप जो एक बच्चे के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत होता है वो इस बात पे एग्री कर रहा है कि ठीक है ओके मेरा बच्चा भी जाया होता है, कोई मसला नहीं, पैसे तो मिल जाएंगे। इस अलमिया को साइमा ने एड्रेस किया है। मैं इसको मुबारकबाद कह दूंगी, बल्कि मैं कहूँगी कि ये अफसाना अहम है और इस पे एड्रेस होना चाहिए। बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया इंजला। और आपने बिल्कुल सही कहा कि जहाँ पर जिस निज़ाम के अंदर जब हम रिश्तों को नहीं कंसिडर करेंगे, बल्कि हमारे सामने सिर्फ पैसे जैसी ताकत होगी कि हम रिश्तों को ख़त्म कर दें, लेकिन उसके बदले में हम रिश्ते बेच कर एक तरीके से पैसे खरीद लें, वहां पर औरत और उसके एहसासात, उसकी उसकी जो भी तरजीहात हैं वो कोई नहीं सुनता। और साइमा ने ये भी लिखा अफसाने में कि वट्टे सट्टे की शादी थी जिसमें कि उन्होंने सिर्फ एक का जिक्र किया कि उसकी पसंद थी, लेकिन दूसरे से पूछने की जहमत भी नहीं गवारा की गई कि आया वो इस पे राजी भी है कि नहीं। और वट्टे सट्टे की शादी में अमूमन ये भी होता है कि जबरदस्ती आपके ऊपर मुसल्लत की जाती हैं। तो ये साइमा ने बहुत अच्छे तरीके से इस अफसाने में बयान किया। राशिद साहब, आपने अफसाना सुना, आपका इस बारे में क्या ख्याल है? राशिद जावेद साहब। जी बहुत शुक्रिया जनाब सदर की इजाज़त से। गुजारिश ये है कि जब कोई अफसाना निगार अफसाना बुनता है तो उसे इल्म होता है कि उसका मौजू क्या है, फिर ये देखना होता है कि पहले क्या लिखा गया है, मौजू को रवायती से गैर रवायती कैसे बनाया जा सकता है, कुछ नयापन, कुछ मावराए हकीकत चीज हो, कुछ तो हो जो कारी को अलग सा महसूस हो। जेर नजर अफसाने में थर के लोगों की गुर्बत की लकीर से नीचे गुजरती और सदियों की रवायात में असीर जो है, असीरी की दास्तान है। वैसे भी औरत जो है वो यहाँ एक कमोडिटी के तौर पर जो है वो हमेशा उसको ट्रीट किया जाता है। तो ये सब तो वहां न जाने कब से हो रहा है और इसमें कोई तब्दीली भी नहीं आई। तो वाक़े या माजरे के बगैर अफसाना नहीं बनता, और जो वाक़या इसमें बयान किया गया है वो तो थर के घर घर की कहानी है। हाँ, सादा बयानिए में लिखी इस कहानी में कुछ जो एक वो क्या उसको कहते हैं अफसानवी फसूंकारी जो होती है ना, वो मुझे कहीं महसूस नहीं हुई। आ, अलबत्ता उसलूब जो है वो कुछ ऐसा है कि कारी को आखिर तक एंगेज तो रखता है, लेकिन जब कारी इख्तिताम पे पहुंचता है तो वो कहता है कि ओहो, ये तो मुझे पहले से ही मालूम था कि वहां ये सब कुछ हो रहा है। और वैसे भी जो उन्वान रखा गया है अफसाने का, वो बिल्कुल अफसाने के दरमियान में जब वो रेसिप्रोकल बेस पे वो दूसरी खातून जो है उसके बारे में भी ये सोचा जाता है कि ऐसा ना हो जाए, तो वहां वो अफसाना जो है वो खुल जाता है, वहीं उसका उन्वान जो है वो जहन में आ जाता है आधे अफसाने में ही कि इस अवाम में सभी रंगे। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया राशिद जावेद साहब। मसूद साहब, या जी। जी, बात तो ये दुरुस्त है कि ये जिस इलाके की कहानी बयान की गई है वो जो है ऐसी ही कहानियों से भरा पड़ा है, लेकिन इस अफसाने में वो ही जो उनकी गुर्बत कम दिखाई गई है, असल में तो वो जो गिद्ध का किरदार है वो इंसानों में भरा है।
وہاں کے انسانوں میں وہ کردار جو گدھ کا کردار جو ہے وہ یعنی کہ وہ ابھر کر ان کرداروں میں آ گیا ہے کہ وہاں کے لوگ غربت کی وجہ سے کچھ اپنی وہ جھوٹ بولتے تھے حکومت سے اگر کہہ بھی سکے تو. اور میں تو سمجھتا ہوں کہ اگر وہ روٹی کھانے کے لیے وہ جھوٹ بول بھی دیتے ہیں حکومتی اداروں سے تو کوئی اتنا. لیکن یہاں وہ کیا کر رہے ہیں؟ یہاں جو ہمارے یہاں جو پدی نظام کی ہم بات کر رہے تھے یہاں عورت کو طلاق دے دی جاتی ہے کہ وہ یہ بچیاں ہی پیدا کر رہی، ہماری نسل آگے نہیں بڑھا رہی، مرد ہی پیدا کر رہی ہے. لیکن ان کا گدھ کی جو کردار ہے وہ یہاں تک آ گیا ہے کہ وہ کہتا ہے جو میرا بچہ ہے ہو سکتا ہے دوبارہ بچہ نہ ہو لیکن وہ کہتا ہے کوئی نہیں تو جوان ہے تو بچے اور کر لے گا. اب لا کے دیکھو مر گئے نا تو اس نے بھی تو کر لی نا، اس نے بھی تو لے لیے. یعنی کہ جو ایک گد کھانا مردار کھانا کے جو کردار ہے وہ اپنی نسل کو بھی ختم کرنے کے پہ تر گیا ہے. لیکن وہ کہتا ہے کہ میں اپنی یہ میں وہ گدھ جو ہے وہ ایک ماس کھا رہا ہے اور یہ جو گدھ ہے یہ اپنے ہی بچے کا اپنے ہی نسل کا ایک بچے کو جان بوجھ کے مروا کر یہ اصل میں وہ اپنے پوتوں کو کھا رہے، وہ اپنے پوتوں کو کھا رہے. یہ جو سسر ہے ان کی ادھر والا سسر بھی اور ادھر والا سسر بھی. اور مزے کی بات یہ ہے کہ ادھر جو وہ کردار ہے وہ ملہار اس کی جو ساس ہے وہ بھی نہیں روکتی اپنے مرد کہ نہیں نہیں ایسا نہ کر، وہ بھی اسی کے ساتھ جڑ گئی ہے. اب یہ اس افسانے میں نہیں انہوں نے دکھایا کہ وائے وہ کیوں نہیں احتجاج کری، وہ تو عورت ہے نا. لیکن یہ جو ادھر والی جو اس کی ساس ہے وہ جو قاسم کی بیوی ماں وہ بھی احتجاج نہیں کر. یہ ایک میرے لیے ہے کہ اس کو کسی نہ کسی انداز سے دکھانا تھا، یا تو اس کو دکھائیں کہ وہ بھی اپنے مردوں کے اپنے خاوندوں کے جو گدھ کا کردار ہے اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے وہ دکھائے. دوسرا یہ ہے کہ مزے وہ یعنی کہ وہ عورت اپنے بچی اپنے گھر آتی ہے کہ میں اپنے ماں باپ کو جا کر کہوں کہ مجھے بچا لو، میرے بچے کو بچا لو، مجھے جو ہے نا وہ مار دیں گے. لیکن یہاں ان کی جو ہے وہ بھابھی اس کا بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ اس کو جلدی بھیجو اور ہم جو ہے نا وہ ہم اپنے جو بہو ہے ہماری جو بہو ہے ہم اس کا بھی لیں. تو یہ اسلوب جیسا کہ سائمہ صاحبہ کا ایک خاص انداز ہے کہانی کا، بہت پیارے انداز میں یہ لے کر جاتی ہیں. ہاں میں راشد صاحب کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ اس کا نام جو ہے وہ حمام نہیں ہونا چاہیے. وہ حمام جو ہے نا وہ ایک تو حمام کا لفظ آتے ہی لوگوں کے ذہن میں کہانی کا خاکہ آ جاتا ہے کہ کیا ہوگا، سب لوگ ہی ایسا کردار ہوگا. تو اس پہ ان کو ذرا نظر ثانی کر دینی چاہیے. ویسے میں سمجھتا ہوں کہ یہ اپنی بات کہنے میں یہاں وہاں کی غربت کو ایک نئے انداز میں پیش کرنے کے وہاں کے سوسائٹی میں وہ کامیاب ہوئی ہیں. بہت اچھا افسر ہے. تھینک یو. بہت شکریہ مسعود صاحب. اور یہ بات واقعی صحیح ہے کہ جیسا کہ ہوتا ہے کہ عورت کے ساتھ اس افسانے میں بھی سائمہ نے یہی بتایا کہ عورت کے ساتھ عورت نہیں کھڑی ہوئی بلکہ دونوں گھرانوں میں جو ان کی مائیں تھیں انہوں نے مردوں کے کہنوں کے اوپر عمل کیا اور اپنی بیٹیوں کو بھی وہی کرنے کا کہا جو کہ مرد کہہ رہے تھے، چاہے بے شک وہ معاشی نظام کا حصہ ہو یا چاہے ان کی اپنی خواہشات ہوں. عامر عبداللہ ہمارے ساتھ موجود ہے اور ہمارے ساتھ امجد بابر بھی موجود ہے. ہم امجد بابر سے بھی سننا چاہیں گے. عامر آپ کیا کہنا چاہیں گے اس افسانے کے بارے میں؟ بہت شکریہ حاجیہ اور جناب صدر کی اجازت سے. اچھا آج جب میں شام کو یہ افسانہ پڑھ رہا تھا تو ایک بات جو ہے وہ میرے ذہن میں آئی. شاید میں اس کا اظہار نہ کرتا لیکن جب میں نے راشد صاحب کی بات سنی تو مجھے محسوس ہوا کہ مجھے اس کا اظہار کرنا چاہیے. اچھا راشد صاحب نے کہا کہ یہ گھر میں عمومی سی بات ہے اور یہ تو عمومی کہانی ہے. تو آج جب میں یہ افسانہ پڑھ رہا تھا تو ایک عجیب چیز میرے ذہن پہ یہ آئی کہ کوئی بھی کہانی جس منظر نامے کے ساتھ آتی ہے اور جس خاص کینوس کے اندر بیان ہوتی ہے اگر تو آپ اس کینوس کا حصہ ہیں تو وہ آپ کو عمومی لگ سکتی ہے. لیکن وہ منظر نامہ جو اس میں بیان ہوا ہے اگر آپ اس سے باہر کھڑے
तो वो मंजरनामा आपके लिए अमूमी नहीं हो सकता। अब मैं थर के मंजरनामे से बाहर खड़ा हूं, तो जब थर का मंजरनामा मेरे सामने पेश हुआ है तो मुझे ये अमूमी नहीं लगा, मुझे ये खसूसी लगा, मुझे ये खास लगा, और मुझे इसने अपनी जानिब अट्रैक्ट किया बहुत ज्यादा, क्योंकि मेरे लिए जो सब कुछ था ये मुनफरिद था, नया था। इसलिए किसी भी मतन को या जिस मंजरनामे के अंदर वो मतन तरतीब पाया है उसको हम अमूमी कह ही नहीं सकते। वो अमूमी शायद उसके लिए तो हो सकता है जो उस ऐसे किसी वाक़े को रोज होते हुए देख रहा हो, लेकिन जो उस वाक़े को रोज होते हुए नहीं देख रहा उसके लिए वो मंजर अमूमी नहीं हो सकता, वो उसके लिए मुनफरिद ही होगा। तो एक तो मेरे लिए ये मंजर मुनफरिद था, और अफसाने की इस हवाले से मेरे लिए ये ज्यादा पुरकशिश था। दो, कहानी जो है वो महज न तो आ, औरत के हवाले से या उसकी जुबू हाली को बयान करने के लिए है, ना ही ये मैं इसमें मतलब वो मौज़ूआत हैं जो पेश हुए हैं, लेकिन मजमूई तौर पे जो अखलाकी अकदार की जुबू हाली है ये उसे पेश करता है। वो औरत से मुताल्लिक भी हो सकती है, वो मर्द से मुताल्लिक भी हो सकती है, वो महज यानी औरत सेंट्रिक नहीं है, बल्कि एक मजमूई सूरत हाल को पेश कर रही है। अब इसके पीछे हम किसी मुआशी दबाव को रखें, हम इसके पीछे किसी समाजी दबाव को रखें, इसके पीछे हम किसी सिनफी दबाव को रखें, यानी तकसीम की या दबाव की कोई भी सूरत हम इसके पीछे ला सकते हैं, लेकिन मजमूई तौर पे यह अफसाना मुझे बहुत पसंद आया, बहुत खूबसूरत अफसाना है, और मेरे लिए ये मुनफरिद जायके का अफसाना। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आमिर, आपकी राय का और आपके तबसरे का। अम, अमजद बाबर साहब भी हमारे साथ मौजूद है, इन्होंने हमें थोड़ी सी देर से ज्वाइन किया है। अमजद, आपने अफसाना अगर पढ़ा हो तो आप इस पे अपनी राय जरूर दें हमें, अगर आप अनम्यूट कर लें। जी, सभी दोस्तों की खिदमत में इस्लाम। बात यह है कि साहिबा हमारे मुल्क की बड़ी नामवर अफसाना निगार हैं और अदबी हलकों में जानी पहचानी जाती। जहाँ तक अफसाने का ताल्लुक है, माशाल्लाह बहुत अच्छा अफसाना है, खूबसूरत है, और कहानीकार जो अपने तौर पे कहना चाह रहा था उसमें वो काफी हद तक कामयाब भी हुआ है। बाकी अहबाब ने इसके असरार व रमूज पे गिरा कुशाई की है, तो माशाल्लाह मैं तो मुबारकबाद पेश करता हूँ साइमा साहबा को, और इतने अच्छे अफसाने पे मुबारकबाद देना यकीनी तौर पे हौसला अफजाई के मुतरादिफ ही हुआ करते हैं। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया अमजद। हमारे साथ डॉक्टर रफीक संदेलवी भी मौजूद हैं, हमारे साथ फातिमा जहरा हैं। डॉक्टर रफीक संदेलवी, आपने अफसाना सुना, आपने अफसाना पढ़ा भी है, आपकी इस बारे में कोई कुछ आप कहना चाहेंगे? आपका माइक म्यूट है। फातिमा, आपने भी अफसाना पढ़ा, आपकी कोई राय इस बारे में, इससे पहले कि हम अपने सदर साहब की तरफ मुतवज्जे हों, अगर आप कुछ कहना चाहें। बहुत शुक्रिया नाजिया। एक्चुअली मैं तो अफसाना और ये नज्म पहले पढ़ नहीं सकी थी, और अभी इसी वक्त सुनी है मैंने। तो बहरहाल कि बुनियादी तौर पे जैसे कि मैं अफसाना निगार हूँ, तो इस लिहाज से मेरा बहुत ज्यादा इसमें अफसाने में और नसरी नज़में लिखती हूँ बहुत ज्यादा, तो एंजिला की नज़म में बहुत इंटरेस्ट था। और अभी सुना तो ये इंस्टेंट राय है इसमें कि मुझे यूं लगा कि जैसे नज़म और अफसाने दोनों का जो फिक्री दायरा है वो एक ही सा है, उसी दायरे में दोनों हैं। जहां तक मैं इस अफसाने की बात करूंगी कि ये इसे मैं अफसाने की टेक्निक पर तो पूरा नहीं पाती हूँ, लेकिन ये एक बेहतरीन कहानी है। ऐसी कहानी है जिसमें कुछ मकालमे हैं जो दिल को छूते हैं,
اور بڑے افسوس کی بات ہے کہ آدھی صدی ہم نے اس میں میں تو یہ کہتی ہوں کہ میں آدھی صدی کی عورت ہوں، کہ میں نے 19ویں 20ویں صدی میں بھی گزارا ہے وقت، اور 21ویں صدی میں بھی میں 23ویں سال میں آ گئی ہوں۔ مجھے معاشرے میں کوئی تبدیلی نہیں محسوس ہوئی۔ ہم اتنی ترقی کر گئے ہیں، ہم اعلیٰ تعلیمی یافتہ ہو گئے ہیں، لیکن افسوس یہ ہے کہ ہم تعلیمی یافتہ نہیں ہیں، ہم نے ڈگریاں حاصل کر لی ہیں۔ اور تھر کا یہ موضوع میرے لیے ایک طرح سے بہت حیران کن ہے کہ ماں کے بطن میں جو بچہ ہے اس کے لیے ایسی بات سوچی جا رہی ہے۔ اور یقیناً ابھی ہمارے ایک ساتھی نے بات کہا کہ یہ عمومی کہانی نہیں ہے، یقیناً شروع تو ہوئی ہے ایسے جیسے ایک عمومی سی کہانی چل رہی ہو، لیکن اختتام تک پہنچتے پہنچتے اس کی نوعیت بدل گئی اور وہ خاص ہو گئی، اور اس نے میرے دل پر بہت اثر کیا۔ سائمہ کا گرفت اچھی ہے کہانی پر، اور لیکن موضوع اس کا تو یہ حمام نہیں ہونا چاہیے۔ حمام سے ہم بہت کچھ سوچنے لگتے ہیں، لیکن بہرحال انہوں نے انسٹنٹلی جو سوچا وہ موضوع رکھا، موضوع کچھ اور ہونا چاہیے۔ لیکن یہ کہ پیسے اور چیزوں کے لیے کیا ہم اتنے ظالم ہو گئے کہ ماں کے پیٹ میں جو بچہ ہے ہمیں اس کی فکر نہیں ہے موٹر سائیکل کے لیے، یا ماں کے پیٹ میں جو بچہ ہے 2 لاکھ روپے کے لیے، اس ماں اور بچے کو دونوں کو ہم ایک زندگی کے دوسرے آخری سفر پہ روانہ کر دیں۔ تو یہ یعنی کہ روایتی سا شروع ہوا اور غیر روایتی انداز میں ختم ہوا، اور میرے دل پہ اس کہانی نے بہت اثر کیا۔ اس سے پہلے میں کبھی سائمہ کو پڑھ نہیں پائی ہوں، تو لہٰذا میں بہت کچھ نہیں کہوں گی، لیکن یہ کہانی بہت اچھی تھی جس میں آدھی صدی گزری ہوئی آدھی صدی کی عورت بھی ہے، اور اس صدی کی بھی یہ جو موجودہ ربع صدی ہے اس کی بھی عورت انہی قد و قال کے ساتھ زندہ ہے جو بہت تکلیف دہ ہیں۔ بہت شکریہ۔ بہت بہت شکریہ فاطمہ۔ اب اس سے پہلے کہ ہم احمد مبارک صاحب کی طرف جائیں، اگر ہم ان دونوں تخلیقات کو جائزہ لیں، انجلا ہمیش کی نظم اور سائمہ سمیم کا افسانہ، ان دونوں چیزوں کا اور ان دونوں تخلیقات کا مرکزی کردار عورت ہے۔ انجلا نے عورت کو کس طریقے سے سامنے رکھا ہمارے، اور اس نے کن نظام کی کس مشکلات کے اوپر اور کن چیزوں کے اوپر روشنی ڈالی، جبکہ سائمہ نے کس طریقے سے عورت کی اور عورت کے ساتھ پیش آنے والی مجبوریاں، اس کا کمپرومائز، اس کا ماں ہونے کے ناطے، اور کس طریقے سے آواز اٹھائی گئی، کس طریقے سے آواز نہیں اٹھائی گئی، اس طریقے کو سائمہ نے ہمارے سامنے رکھا۔ تو دونوں تخلیقات مجموعی طور پہ جو سینٹرل پوائنٹ ہے ان دونوں کا، وہ عورت کی ذات ہے، اور عورت کے ساتھ ہونے والے جو مسائل ہیں ان کا تذکرہ ان دونوں تخلیقات میں ملتا ہے۔ اب ہم یہ چاہیں گے کہ ہمارے جو صاحب صدر ہیں احمد مبارک صاحب، جو اس نشست کی صدارت کر رہے ہیں، وہ اپنا اس افسانے کے بارے میں اپنا تجزیہ پیش کریں۔ بہت شکریہ۔ میں بہت شکر گزار ہوں۔ اسی اپنی جو نظم پر ہم گفتگو کر چکے، تمام احباب مل کر ہم سب اسی کے تسلسل میں اگر ہم دیکھیں تو گفتگو مزید تھوڑی سی آگے بڑھ سکتی ہے، کیونکہ آپ نے جیسے کہ نازیہ صاحبہ نے ابھی فرمایا، اور خبر مسعود صاحب، راشد صاحب، فاطمہ زرا جبی صاحبہ، انجلا اس سے پہلے، بات یہ کہ باتیں تو بہت ہو چکی، کہانی ایسی نہیں ہے کہ اس پہ ہم بہت زیادہ ایک بحث کا آغاز کریں، لیکن بہت اچھی کہانی ہے۔ یہ بات درست ہے جیسے مسعود قمر صاحب نے کہا کہ یہ تھر کے ہر گھر کی کہانی، کیونکہ میں اس کے پاس ہی رہتا تھا، میں بھی تھر سے میرا تھا، تو وہ ہم یعنی جو کہانیاں آپ اب تک پڑھتے آئے اخبارات میں، جو خبریں کہ بہو بیٹیوں کو جو آگ سے جلا کے آگ سے جل کر مر جانے کی، سٹوو پھٹ جانے کی، بر صغیر کی کہانی، یہ عام کہانی ہے۔ تو کبھی کچھ اس میں پھر مزید خبر آنے سے یہی معلوم پڑتا کہ شاید جہیز کم لانے سے، یا کام نہ کرنے سے، یا بچہ نہ ہونے سے، یا بیٹیاں مسلسل پیدا ہونے سے، جیسے کہ طلاق تک کی نوبت۔ لیکن زندگی ایسے ہی ہے کہ ایک مرتبہ میں نہر کے کنارے کنارے جا رہا تھا، چھوٹی سی نہر بہتی تھی، تو میں نے وہاں پر ایک پہلی مرتبہ ایک بہت بھیانک منظر دیکھا کہ ایک لاش تیرتی ہوئی آئی، اس پہ وہ ایک، مگر اس کی گردن نہیں تھی، تو دونوں بازو
आसमान की तरफ उठे हुए थे और पूरा लिबास था वही सिंधी घाघरा और वो प्लास्टिक की चूड़ियां भरी हुई। तो पहले तो मैं गम की शिद्दत से दोहरा हो गया, फिर मैं भागा, फिर मैं बहुत अरसे तक खाना नहीं खा सका। और अब मैं सोचता हूँ, या अभी से कुछ पहले सालों तक तो ऐसा ही कोई माजरा हुआ हो। और औरत, जो सवाल ये पैदा हुआ था पहली गुफ्तगू में कि औरत औरत के साथ क्यों नहीं खड़ी हुई, तो मैंने ये अर्ज करने की कोशिश की थी, क्योंकि वो औरत जो नहीं खड़ी हो रही, जिस पर हम ये इल्जाम लगा रहे हैं, या जिसकी तरफ हम एक तवक्को से देख रहे हैं और उम्मीद लगा रहे हैं कि वो कहे, वो आगे बढ़े, वो खुद एक मर्द की कैद में है। लिहाजा उसका वजूद जो सांस लेने का है, क्योंकि इंसान सबसे ज्यादा अपने सांस को बचाता है, चाहे वो लहर में डूब रहा है, पानी में डूब रहा है, या कहीं भी किसी सूरत में, तो सबसे पहले वो हड़बड़ा के खुद अपने आप को बचाने की कोशिश में रहता है। ये जुबिली और एक फितरी बात। तो सांस बचाने के लिए औरत मर्द की कैद को बर्दाश्त करती है, अगर उसे ये परवाह ना हो, जो कि हम बेशतर जगहों पे देखते भी। वेस्ट में ऐसी कहानियां हैं, तो औरत सब कुछ छोड़ छाड़ कर निकल जाती। लेकिन हम इतनी शिद्दत से इसको अगर ना देखें तो बेहतर है, मुआशरे की एक फिजा को और उसके ताने बाने कायम रखें। हम इसको हम यूं देख सकते हैं कि जिस तरह हम नज्म पर और इस कहानी पर बात कर रहे हैं, जो कि कहानी ज्यादा है, और इसमें इसकी आखिरी पंच लाइन, जिसमें दोनों उस घर में, मैके में, दो और यानी माँ और पैदा नौमौलूद या पैदा होने वाले बच्चे की, दोनों की मौत के ख्वाहां लोग हैं उन चंद पैसों के लिए। चुनाचे जो पावर्टी तो एक क्राइम है, ऐसा जुर्म है जिस पर मुआशरों की, वो मुआशरा कभी मजबूत कहला ही नहीं सकता जहां पर इतने कमजोर लोग मौजूद हों। उनकी कमजोरी को दूर करना रियासत की जिम्मेदारी, पड़ोस की जिम्मेदारी। मगर ये बड़ी दर्दनाक बात है कि ऐसा होता नहीं। हम बहुत ही एक खुदगर्जाना जिंदगी गुजारते, मरीजाना जिंदगी गुजार कर चले जाते। लेकिन ये एक बहुत ही एक तसल्ली बख्श एक एक कोना है, एक बाग का, जिसमें हम ये गुफ्तगू कर रहे हैं, और हम एक कुछ बात समझने या उसी डोर का उलझा हुआ सिरा पकड़ने या सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं। कि औरत का औरत के साथ ना खड़े होना, और क्या इंसान का इतनी पस्ती में गिर जाना कि वो थोड़े पैसे हो या ज्यादा पैसे हो, उसके लिए वो कुछ जानों की परवाह ना करे। यानी दोनों घरों की बेटियां हैं, तो वो दोनों घरों की बेटियां दूसरे घर की कैद में जाकर वो अपनी जिंदगी से हाथ धो बैठने के लिए तैयार है। तो मुराद ये हुई कहने की कि जो ही हम ऐसी सूरत हाल में देखते हैं कि इंसान अपनी इतने कारे मुजल्लत में कैसे गिरा, उसका डिक्लाइन इतनी तेजी से कैसे हुआ कि वो थोड़े पैसे हैं, ज्यादा पैसे हैं, वो पैसे अपने मर्द अपनी फैमिली को देख रहा है। यानी अगर आप गौर से देखें तो वो मर्द खुद को नहीं बचा रहा, वो मर्द अपने साथ जो उसके डिपेंडेंट है, उस पर इन्हिसार करने वाले वजूद हैं, वो औरतें। वो कह रहे हैं कि इनकी सांस जरा और बहाल हो, ये आसानी से इनको ऑक्सीजन जाए, कुछ गिजा जाए, तो उसके लिए तो जमीन है जो उसके पास है नहीं। उसके लिए चुनाचे वो कहता है कि कुछ लोगों को मैं मारू। जैनुल आबदीन, जो हमारे बांग्लादेश के ईस्ट पाकिस्तान के एक बहुत अच्छे अफसाना निगार है, उनका अजीब अफसाना है। सैलाब आता है और सैलाब में सब बस्ती बह जाती है, और जब वो दोनों नए शादीशुदा एक जोड़ा है, और किस उल्फत से दोनों एक दूसरे को देखते हैं, और मियाँ और बीवी, और उसमें वो दोनों बह जाते हैं, और बीवी ने मजबूती से उसको पकड़ा, लेकिन शौहर ने मोहब्बत से उसको पकड़ा। सैलाब इतना तुंद है, इतना बलाखेज है कि उसकी मौजें जो हैं वो निगल रही हैं तमाम अशिया। इंसानी जान का तो कोई मान ही नहीं। तो तैरते तैरते जब उसके मर्द ने देखा, लड़के ने देखा जो शादी कि, या नए दूल्हा ने, कि अब मौत आए ही चाहती है, तो बड़े आराम से उसने उसका हाथ छोड़ दिया। तो वो लड़की या
عورت اس نے کہا کہ میں اپنے میاں کو کی ٹانگ پکڑ لوں. جیسے اس نے ٹانگ پکڑی تو اس نے ٹانگ کو ہلکا سا دھکا دے کے چھوڑا, کہانی ختم ہو. تو بات یہ ہے کہ یہ کیا جبلت, کیا راز ہے. نوحہ اور ماتم کی یہ زندگی ماتم ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہم کہاں انسان چاہتے ہیں جہاں خوشی کا ایک لمحہ اسے میسر ہے وہ اسے لے لے. چیز جو روپے اسے 2 لاکھ ملنے تھے وہاں 50,000 ملنے تھے. نئی موٹر سائیکل کے لیے وہ آسودگی تھی. اس آسودگی کے ساتھ لپٹے ہوئے جو چند قیدی عورتیں ہیں گھر میں, ان کا دانا دنکا بھی تھا. لیکن وجہ یہی ہے جو میں آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ ایک معاشرہ, اس معاشرے کی تشکیل کے لیے جو ادیب اور شاعر ہے وہ اپنا حصہ اسی طرح ڈالتا رہے اور اس کو بہت آگے تک پھیلائے. جو ہم میں نے کہا نا کہ ہم باغ کے کنارے میں بیٹھے ہوئے یہ بات کر رہے ہیں, ایک جگمگاتے ہوئے الفاظ کی روشنی ہے, حوض میں پڑ رہی ہے اور ہم بیٹھے ہوئے ہیں اس میں ہاتھ اور پاؤں ڈالے ہوئے اور ایک دوسرے کو سن رہے ہیں. یہ کہانی, یہ روشنی, یہ نظم کی لائنیں یہ آگے کو سفر کرنی چاہیے تاکہ وہ جو جس ذلت میں انسان گر جاتا ہے اسے چاہیے, ان مردوں کو چاہیے تھا کہ وہ یہ بات نہ کرتے, لیکن نہ کرنے کے لیے وہ جرت کیسے پیدا ہوگی, وہ اسی گفتگو سے پیدا ہوگی. بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ احمد مبارک صاحب, آپ نے کچھ اور پہلو ہمارے سامنے رکھے افسانہ نظم کے. اتنی خوبصورت تخلیقات دونوں, بہترین نظم اور افسانہ, اور ہم نے اس پہ بات چیت کی کافی دیر تک, ہم نے اس پہ بات چیت کی, ٹائم بھی کافی ہو گیا ہے. تو میری جانب سے سب سننے والوں کا اور دیکھنے والوں کا بہت شکریہ. اور اب میں گزارش کروں گی محترم مسعود صاحب سے کہ وہ اس نشست کے اختتام کا اعلان کریں. مسعود صاحب. تھینک یو, بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں یہ جو تخلیق کار ہیں ان کا ہی شکریہ ادا کرتا ہوں, انجلا صاحبہ کا, کہ انہوں نے ہمیں اس تنظیم کو یہ موقع دیا. وہ اس کی روح رواں ہیں, لیکن ہم سب مل کے جو ہے وہ پروگرام کرتے ہیں. تو ہمارے ہی کہنے پہ بہت عرصے سے ان کی کوئی نظم پہ گفتگو نہیں ہوئی تھی, تو ہم نے ان کو کہا تھا کہ آپ یہ نظم کے ان کا. پھر میں سائمہ صاحبہ کا بھی بہت مشکور ہوں. سائمہ جو ہے جیسے کہ میں نے کہا کہ بہت افسانے کا بہت جلدی ایک اہم نام بننے والوں میں سے ہے, اور ان کے افسانے, ان کی کتاب بھی جو ہے وہ ایک ناول بھی آ رہا ہے, تو ان کے بھی افسانے, ان کا بہت بہت شکر گزار ہوں. پھر میں مبارک صاحب کا, یہ تو بہت محبت کرتے ہیں ہم, جب بھی ان سے درخواست کرتے ہیں یہ تشریف لے آتے ہیں. حالانکہ پاکستان کے وقت اور ان کے وقت کا جو امریکہ میں وقت ہوتا ہے بہت فرق ہوتا ہے, کوئی 15-16 گھنٹے کا فرق ہوتا ہے, لیکن یہ تشریف لاتے ہیں. میں ان کا بہت, آج رفیق صاحب آئے, رفیق سندیلوی صاحب, ان کا بھی بہت بہت شکریہ. اور جتنے شکریہ احباب آئے جناب ہیں, آپ کا. نہیں, آپ کا بہت محبت ہے, آپ تشریف لاتے ہیں, ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے. آپ آیا کریں, آپ کی ہمیں گفتگو سے ہمیں بہت کچھ پڑھنے کو ملتا ہے, سننے کو ملتا ہے. تو راشد صاحب تو ہمارے اس تنظیم کا حصہ ہیں, وہ ہمارا ایک جو ہے وہ اس جو بنانے والوں میں ہے, یہ تنظیم بنانے والوں میں ہے. تو ان کا تمام احباب کا جنہوں نے یہ اس میں گفتگو میں حصہ لیا یا جو تشریف لائے, میں ان کا تمام دل سے, بہت دل سے. اور پھر میں ناجیہ صاحبہ کا خصوصی طور پر, آج میں کتے میں بھولنا جب بات کہاں پہن دیا پھر منوں, لیکن میں نے کہا مائک اسے واسطے کھول لیا سی تو یاد کران لئی. نہیں, میں آج خصوصی طور پر ان کا ان کو جو ہے نا ان کے شکریہ. ایک تو وہ ریکارڈنگ کرتی ہیں اور وہ سارا سنبھال رہی ہوتی ہیں, ساتھ ساتھ پھر آج انہوں نے نظامت بھی کی, تو اس وجہ سے بھی بہت یہ دن بدن جو ہے نظامت میں بھی اپنا مقام اونچا بنا رہی ہیں. نظم تو خیر یہ لکھتی خوب ہے. تو آپ تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی ہم آج کے مسعود اجلاس صاحب, ایک جملہ جی میں کہنا چاہتا ہوں. میں خصوصی طور پر جناب احمد مبارک صاحب کو مبارک پیش کرنا چاہتا ہوں کہ آج ان کی گفتگو نے بہت لطف دیا. انہوں نے بہت کھل کر گفتگو کی, اور خاص طور پر جو ان کی درد مندی ہے عورت کے حوالے سے وہ کھل کر سامنے آئی. تو یہ ایک تخلیقی شخصیت کی ایک نشانی بھی ہوتی ہے
کہ اس کا دل درد سے معمور ہوتا ہے اور اس کی گفتگو میں اس کی جھلک بھی آ جاتی ہے. تو جناب احمد مبارک صاحب بہت بہت شکریہ. آتے رہیے، ہمیں آپ کو سن کر بہت اچھا لگتا ہے. ڈاکٹر صاحب میں تو آپ کی نظم کا عاشق ہوں، اور آپ کی گفتگو کا بھی، غزل کا بھی، اور مسعود قمر صاحب کا بھی عاشق ہوں. آپ اور اینجلا تو ہماری ظاہر ہے کہ ایک فیملی کی طرح ہیں. آج نازیہ صاحبوں کو سنا، ہمارے راشد صاحب ہیں، امجد صاحب ہیں، فاطمہ زہرا تو بالکل وہ بھی ہمارے بالکل قریب لوگ ہیں کینیڈا میں، اور بہت ہی ان کے ساتھ ایک تعلق ہے محبت کا، احترام کا. لیکن ڈاکٹر صاحب آپ کے جملوں نے اور آپ کے اس نے مجھے بہت حارس بنائی. میرے آنسو اندر جو گر رہے تھے وہ ذرا کچھ ہمیں ابھی. میں شکر گزار ہوں. بہت شکریہ. شکریہ اوکے جی، بہت بہت سلامت شکریہ. رہیے. بہت بہت شکریہ چراغ ہمیش کی طرف سے. آپ سب حضرات کا بہت شکریہ کہ آپ نے اس نشست کے لیے ٹائم نکالا. سب کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ. بہت شکریہ تھا دوستوں. اللہ حافظ.